अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू नॉवेल्स नैरेटिव। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर आफियत से होंगे। जी, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना न्यू नॉवल, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है जी। जी, तो जो आज हम नॉवल स्टार्ट करने जा रहे हैं बहुत ही मज़े का नॉवल है, बहुत कमाल की स्टोरी है, यकीनन आप लोगों को पसंद आएगी। थोड़ा सा आप लोगों को कहानी के बारे में बता देती हूँ कि जो स्टोरी है वो फोर्स मैरिज बेस्ड स्टोरी है, सेकंड निकाह बेस्ड नॉवल है, आशिक पोजेसिव पागल हीरो बेस्ड नॉवल है, और इनोसेंट सी हीरोइन बेस्ड नॉवल है, आफ्टर मैरिज बेस्ड स्टोरी है। बहुत ही मज़े का नॉवल है, बहुत कमाल की स्टोरी है, यकीनन आप लोगों को पसंद आएगी। तो चलें बगैर वक्त ज़ाय किए हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारी आज की स्टोरी में क्या होता है। कभी कभी बैठे बिठाए अचानक इंसान के हाथ कानून का खजाना लग जाता है, खुशियों के अंबार लग जाते हैं। जैसे इस वक्त सामिन को बेपनाह खुशियाँ मिल गई थी। वो सोच भी नहीं सकता था कि जिसे आंखें बंद करके सिर्फ तस्वुर की आंख से देखता था, उसकी तस्वीरें गौहरे न्याब की मानद उसके हाथ लग जाएंगी। वो खुली आंखों से उसे देख सकेगा। सामिन, कहाँ खोए हो? अली डार्क रूम दाखिल हुआ तो डॉपलिंग मशीन के आगे गुमसुम बैठे सामन को देख के पूछा तो वो उठ के फ़ौरन उसके पास आया। अली, ये तस्वीरें किस फंक्शन की हैं? वो तस्वीर उसे दिखा के बोला। डिग्री कॉलेज के फेयरवेल फंक्शन की है। तुम क्यों पूछ रहे हो? उसने उसकी बात का जवाब दे के अपना सवाल किया, मगर वो उसके सवाल को नज़रअंदाज करके बोला, कब हुआ था ये फंक्शन? कल हुआ था बाबा, मगर तुम क्यों इतने हैरान हो परेशान हो? वो वाकई उसे समझ नहीं पाया था। ये तस्वीरें किसने ली? वो अपनी ही धुन में था। रशीद को भेजा था, तुम थे नहीं, और मैं एक मैरिज पार्टी में गया हुआ था, और तुम जानते हो कि हम दोनों के बाद रशीद अच्छा तजर्बेकार बंदा है। वो बताने लगा तो उसने सर इस बात में हिलाया। अली, ये लड़की, ये देखो। वो चारों लड़कियों के ग्रुप में से एक पर उंगली रख के बोला। हाँ, क्या हुआ इसे? वो तस्वीर को देख के बोला। अली, ये वही लड़की है जिसकी मैं तुमसे बातें करता हूँ, जो मेरी सोचों पर हावी है, मेरी आइडियल है, उसने जल्दी से कहा। तो अली उसके हाथ से तस्वीर देकर गौर से देखने लगा, फिर तस्वीर लौटाते हुए उसकी तरफ मुड़ा। लड़की तो वाकई अच्छी है, मगर तुम इसके बारे में जानते ही क्या हो? सिर्फ एक तकरीब में एक झलक देखी, बात कुछ बन नहीं रही यारा। एक झलक और चक्कर चल गया, जुमला अली ने मुकम्मल किया। हाँ, और दिल पर जादू हो गया, वो आंखें बंद करके एक जज़ब से बोला। तो अली उसकी दीवानगी पर हंस पड़ा और इसे इसी हालत में छोड़कर अपने काम में लग गया। अली सामन का चचाजाद भाई था, दोनों क्लास 1 से साथ थे। वक्त के साथ साथ दोनों की दोस्ती मजबूत जंजीर से बनती चली गई। दोनों के शौक भी एक थे। फोटोग्राफी को प्रोफेशन बनाने का शौक रखा था दोनों ने। यही वजह थी कि एफए के एग्जाम्स के बाद रिजल्ट का इंतज़ार किए बगैर दोनों ने फोटोग्राफी डेवलपिंग और इस प्रोफेशन से मुतल्लिक कई दूसरे स्पेशल कोर्सेज़ किए और पार्टनरशिप पर फ़ोटो सेंटर खोल लिया था। दोस्ती के रिश्ते को मज़ीद मजबूती देने के लिए 2 माह पहले ही अली सामन की बहन इरम को ज़िंदगी का साथी बना चुका था। जिया, कितनी खूबसूरत तस्वीरें ली हैं तुम्हारी। सारा, अलमीना और फातिमा तीनों तीनों का तस्वीरें देखने के बाद एक ही जुमला था। वो क्या कहती सिवाय धीमी सी मुस्कुराहट के? वो थी भी ऐसी ही। आहिस्ता बोलती थी, आहिस्ता से हंसी थी। अजीब साहिर था उसमें कि नज़र एक दफ़ा अतफाकन बढ़ती थी तो दूसरी नज़र खुद ब खुद उठती थी। यही तो वो जादू था जो सामन को एक ही झलक में उसका असीर कर गया था। वो भी मैट्रिक ही में थी कि उसके रिश्ते आने लगे। पहले तो उसके अम्मी अब्बू ने कुछ रिश्तों से इनकार किया, ये कहकर कि भी वो बच्ची है, मगर जब बड़ी फुप्पो की नंद अपने बेटे अरमगान का प्रपोजल लेकर आई तो उसके अम्मी अब्बू सोच में पड़ गए कि अरमगान की फैमिली काफ़ी अच्छी थी, और फिर खुद अरमगान भी पढ़ा लिखा नौजवान था। कंप्यूटर इंजीनियरिंग के फाइनल ईयर में था। बज़ाहिर कोई वजह ना थी इनकार की कि देखा बाला था, मगर उसके अम्मी अब्बू और भाई एहसन की ख्वाहिश थी कि वो ग्रेजुएशन कर ले। यही बात जब अरमगान की फैमिली को पता चली तो उन्होंने कोई इतराज़ न किया और यह मंगनी हो गई। अरमगान के 2 भाई और 3 बहनें थीं। एक भाई और 2 बहनें शादीशुदा थीं। वो जब भी आती अरमगान की अपनी बातें करती रहती। उनकी बातों से जिया को यह अंदाज़ा लगाने में ज़्यादा देर न लगी कि अरमगान काफ़ी कदामत पसंद वाक़या हुआ है। अरमगान भैया को हाफ स्लीव्स बहुत बुरी लगती हैं। अरमगान भैया को गुस्सा आ जाता है। हम ये इसलिए नहीं करते कि भैया खफा ना हो जाएं। इसी तरह के जुमले गुफ्तगू के दौरान अदा होते रहते। ये खदशे जब जिया दोस्तों के सामने बयान करती तो वो एक ही जवाब देती, जी, मर्द का रवैया बहनों के साथ और बीवी के साथ बिल्कुल और होता है। अम्मी कहती हैं कि मामू शादी से पहले इन लोगों के साथ बहुत सख्ती करते थे, और फिर जब अपनी शादी हुई तो मुमानी जान के साथ बिल्कुल ही बदल गए। सारा ने तसल्ली दी थी। बिल्कुल ठीक कह रही है सारा, खुद भैया जानी ने भी तो भाभी के आते ही अपना रवैया बदल लिया। फातिमा ने सारा की तायद की तो कुछ उनसे बात करके दिल को तसल्ली हुई थी। वक्त गुजर रहा था, वो 4th ईयर में आ गई थी। आहिस्ता आहिस्ता अम्मी ने छोटी छोटी तैयारियां शुरू कर दी। छोटी बहन तानिया ने उसे इतला दी कि उनके एग्ज़ाम्स के बाद शादी होगी। गोया सिर्फ 1.5-2 माह की बात थी।
آپ بھی امی کہہ رہی تھی کہ اپنے کام والے جو بھی کپڑے کہنے ہیں وہ سامیہ آپا کے ساتھ جا کر کسی دن لے لیں، کیونکہ آرڈر میں کافی وقت لگتا ہے۔ ثانیہ نے تایزاد بہن کا نام لیا تو وہ کچھ سوچتے ہوئے بولی، اچھا لے لوں گی، اور باورچی خانے میں آ گئی۔ چائے بنانے کے لیے تانیہ بھی اس کے پیچھے آ گئی تھی۔ تانو امی کہاں ہے؟ وہ ابو اور بھائی کے ساتھ بازار گئی ہیں زیور لینے۔ زیور؟ ہاں جناب، امی کا ارادہ ہے 6 چوڑیاں، 1 سیٹ ٹیکا اور نتھ لیں گی۔ اس نے پوری معلومات فراہم کی تھیں۔ آپ ہی میں نے امی کو بیوٹی پارلر کا بھی کہا ہے۔ ابھی سے امی نے تیاریاں شروع کر دی ہیں، اس نے ماتھا پیٹتے ہوئے کہا تو وہ بڑی بن کے بولی، آپ ہی وقت ہے ہی کتنا، دیکھیے گا پر لگا کے اٹھ جائے گا۔ اچھا چلو بھاگو کمرے میں چائے لاتی ہوں، وہ چائے پیالیوں میں ڈالتے ہوئے بولی، مگر وہ جمی رہی اور مسلسل بولتی رہی۔ اس کے پیچھے کمرے میں آئی تو وہ ہاتھ جوڑ کر بولی، فار گاڈ سیک تانو، اب مجھے پڑھنے دو۔ آپ ہی ایک آخری بات، وہ عاجزی سے بولی تو مجبوراً اسے آخری بات سننی ہی پڑی تھی۔ میں نے امی کو کہا ہے کہ ہم مووی بھی بنوائیں گے۔ خوشی اس کے چہرے سے تھی۔ متوسط طبقے کی لڑکیوں کے بھی تو چھوٹے چھوٹے ارمان ہوتے ہیں جو ان کے چہروں کو گلنار کر دیتے ہیں، چہروں پر رنگ کھلا دیتے ہیں۔ تانیہ نے ٹھیک ہی کہا تھا، وقت پر لگا کے اٹھتا ہے۔ اس کے بھی پیپر ہو گئے۔ آخری پیپر والے دن وہ لان میں آ بیٹھی۔ یہ بڑی بے ایمانی ہے جیا، سارا مصنوعی خفگی سے بولی تو وہ مسکرا دی۔ اور نہیں تو کیا، فاطمہ نے بھی کہا تو وہ بولی، میں کیا کہہ سکتی ہوں، امی ابو کا پروگرام ہے، اور وہ جو ہمارا پروگرام تھا کہ ہم ایک ساتھ یونیورسٹی جائیں گے، ماسٹرز کریں گے، المینا نے یاد کروایا تو وہ افسردہ ہو گئی تھی۔ جی تو میرا بھی چاہتا ہے مگر مجبور ہوں۔ خیر یہ مجبوری بھی کافی حسین اور اٹریکٹیو ہے، اس لیے منہ بنانے کی قطعاً ضرورت نہیں۔ سارا نے اس کی افسردگی کے پیش نظر بات کا رخ بدل دیا تھا۔ بات تو تمہاری بھی سچ ہے، المینا اور فاطمہ نے کہا تو چاروں مسکرا دی تھی۔ سنو، تم لوگ نکاح کے بعد ہمارے گھر ہی رہو گی؟ جیا نے کہا، کیوں ہمارا نکاح تو نہیں ہو رہا تمہارے گھر کے ساتھ؟ فاطمہ کے چٹکلے چھوڑنے کی عادت تھی۔ بکو مت، نکاح کے بعد دن ہی کتنے ہیں، رخصتی تک 4 دن، جیا نے کہا تو انہوں نے بغیر کسی مزاحمت کے ہتھیار ڈال دیے تھے۔ اس کے بعد بحث کا رخ اس کی شادی کی طرف مڑ گیا تھا۔ تمہاری شادی کا جوڑا کیسا ہے؟ الینا نے پوچھا۔ تانو بتا رہی تھی کہ میرون شرارہ ہے، گولڈن میرون دبکے کا باریک کام ہے، زبردست۔ میرون کلر تو تم پر سوٹ بھی بہت کرتا ہے۔ تینوں کی ایک ہی رائے تھی۔ اور تمہیں دلہن کون بنائے گا؟ فاطمہ نے پوچھا۔ پولر سے ارادہ ہے مگر اس کے ریٹس بہت ہائی ہیں۔ جیا نے کلیئر بات کی کہ وہ تینوں بھی اسی کلاس سے تعلق رکھتی تھیں جس سے جیا کا تعلق تھا، مگر یہ بھی تو دیکھو کہ اس وقت شہر کی نمبر 1 بیوٹیشین ہے اور کتنی ڈیمانڈ ہے اس کی، سارا بولی۔ لیکن سارا بینا بھی بہت اچھا میک اپ کرتی ہے، میری کزن کو اسی نے تیار کیا تھا نا، کتنی پیاری لگ رہی تھی۔ فاطمہ نے مشورہ دیا تو جیا نے بھی اس کی حمایت کی تھی۔ واقعی تمہاری کزن تصویروں میں کتنی پیاری لگ رہی تھی، انہوں نے تصویریں ہی دیکھی تھیں۔ تو پھر ڈن کے دلہن بینا سے ہی بنوں گی۔ فاطمہ کے اصرار پر جیا نے فیصلہ دے دیا۔ تو اب اگلا سوال کہ مووی میکر کون ہوگا؟ سارا نے اگلا مسئلہ اٹھایا تو اس مسئلے کا حل الینا نے پیش کیا۔ اس کے لیے میری خدمات حاضر ہیں۔ وہ کیسے؟ تینوں نے ایک ساتھ پوچھا۔ وہ ایسے کہ بعد بھائی جو میرے چچا زاد ہیں، ان کے خالہ زاد بھائی ہیں علی بھائی، ان کا مین مارکیٹ میں فوٹو سینٹر واقع ہے، زبردست موویز بناتے ہیں، رشتہ داری ہونے کی وجہ سے کافی خیال بھی رکھتے ہیں، ساتھ تصویریں بھی ہو جائیں گی۔ ویری گڈ، سارا بولی، میں کل ہی ان سے بات کر لوں گی، یہ میری ڈیوٹی ہے۔ لو جی، سارے کام ہوتے جا رہے ہیں، تم شادی کرنے والی بنو مس جیا فاروق، فاطمہ نے ہنس کر کہا تو تینوں ہنسنے لگی تھی۔ سامن بات سنو، علی نے اسے آواز دی۔ جناب، وہ کسٹمر کو فارغ کر کے علی کی طرف آیا۔ عباد بھائی ہے نا، ان کی کزن کی دوست کی شادی ہے، مووی اور تصویریں بنانی ہیں۔ حکم کرو حضور، وہ اسٹائل سے بولا تو اس کی اداکاری پر ایک دھپ لگاتے ہوئے بولا تھا، کل نے کہا ہے رشید کے ساتھ چلے جانا، اور سنو مووی زبردست ہونی چاہیے کہ بقول عباد بھائی کے وہ کزن ان کی لاڈلی بہن ہے۔ ایز یو وش ڈیئر۔ مگر اگلے دن نکاح کے لیے دلہن بنی لڑکی کو دیکھ کر سامن کے حواس اس کا ساتھ چھوڑنے لگی۔ نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دل کسی کی مت ماننے کو تیار نہ تھا، حالانکہ یہ کوئی انہونی بات نہ تھی۔ کون سے دونوں نے ساتھ جینے اور مرنے کی قسمیں کھا رکھی تھی؟ یک طرفہ گاڑی تھی جو سامن کے جذبوں کے طفیل چل رہی تھی۔ جیار مغان بھائی بہت ڈیشنگ ہے، کیا غضب کی جوڑی ہے تمہاری اور ان کی۔ دوست کی بات پر اس کے چہرے پر حیا کے جو رنگ اترے تھے وہ دیکھنے کی ہمت سامن میں نہ تھی۔ کیمرے کا رخ مہمانوں کی طرف موڑ لیا۔ بس نہیں چلا تھا کہ اس کے وجود سے تمام زیورات، اس کے چہرے پر موجود میک اپ، اس کے بالوں اور کلائیوں پر سجے گجرے اس کے چہرے کے سب رنگ نوچ ڈالتا۔ وہ ایسا ہی تو تھا، محبت میں دیوانگی کی حدوں کو چھو لینے والا۔ اس وقت تو وہ ضبط کے کڑے امتحان سے گزر رہا تھا۔ ایسے تو اس نے سوچا بھی نہ تھا کہ وہ کسی اجنبی کا بھی مقدر بن سکتی ہے۔ اجنبی؟ وہ خود پر ہنسا۔ اجنبی تو تم ہو سامن، وہ تو اس کا اپنا ہے، چند لمحے کی بات ہے، انسان کو شیطان بننے میں کتنا وقت لگ سکتا ہے؟ اس نے خود سے پوچھا اور جواب تھا چند لمحے، اور چند لمحوں میں ہی سامن نے سارا فاصلہ طے کر لیا۔ وہ جیا کے لیے، ہاں، اس کا نام اس کی دوست نے جیا ہی تو لیا تھا۔
ہاں، وہ جیا کے لیے سب کچھ کر سکتا تھا، وہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش تھی، وہ اس کے دل کی پہلی مہمان تھی۔ سامن کی ہر خوشی اس کے وجود سے مشروط تھی اور وہ چپ چاپ تماشا دیکھتا، اس کے چہرے پر چھائے حیا کے رنگ کیمرے میں محفوظ کرتا چلا گیا، اور پھر یہ سب دیکھ دیکھ کے ناکام عاشقوں کی طرح آنسو بہانا اسے منظور نہ تھا۔ اس نے جال تیار کر لی جس میں ہر حال اسے علی کو ہم خیال بنانا تھا۔ گئے تھے تم؟ علی نے پوچھا تو سر جھکا کے بولا، علی میں گیا تو تھا مگر مووی گڑبڑ ہو گئی۔ کیوں؟ کیمرہ گڑبڑ کر رہا تھا، میں صرف 10-15 منٹ کی ہی بنا سکا ہوں، وہ اٹھتے ہوئے بولا تو علی کو غصہ آ گیا تھا۔ گڑبڑ کیسے؟ کیمرہ تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، یہ دیکھو سارے فنکشن ٹھیک ہے۔ جواباً اس نے نظریں چرا لیں۔ سامن، عباد بھائی نے کتنی تاکید کی تھی، کتنی بری بات ہے، کتنے ناراض ہوں گے وہ، اس کے سامنے آ کر بولا تو بھڑک اٹھا تھا۔ تو خود چلے جاتے نا، انہوں نے تاکید کی تھی تو۔ واٹ؟ سامن، کیا تم اپنے حواس کھو چکے ہو؟ کس ٹون میں بات کر رہے ہو مجھ سے؟ علی اس کے اندازے گفتگو پر بھڑکا تھا۔ یس آئی نو، پلیز ڈونٹ ڈسٹرب می، لیو می الون، وہ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کے بولا۔ علی سمجھ گیا کہ کچھ گڑبڑ اس کے ساتھ ہوئی ہے۔ تھوڑے توقف کے بعد وہ پانی کا گلاس لے کر اس کے پاس آیا جو انتہائی اضطرابی کیفیت میں تھا۔ سامن، لو بھائی پانی پی لو۔ اس نے سر اٹھائے بغیر گلاس تھام لیا اور پانی کا پورا گلاس ایک ہی سانس میں پی گیا۔ اب بولو۔ علی اس کے بالکل سامنے بیٹھ گیا۔ آئی ایم سوری علی، میں نے تمہارے ساتھ بدتمیزی کی، وہ انگلیاں بالوں میں پھنسائے بولا۔ آگے بولو۔ علی، وہ لڑکی جیا جس کی میں، آواز اٹکنے لگی تھی، جس کی میں مووی بنانے گیا تھا، وہ وہی لڑکی ہے۔ کون سی؟ علی کو اس کی بات سمجھ نہ آئی تھی۔ وہی پرپل کپڑوں والی جس سے مجھے محبت ہے علی، اس کی شادی کسی اور سے کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ اس کے گلے لگ کے حوصلہ ہار گیا۔ شدید دکھ نے علی کا بھی ہاتھا کیا کہ وہ جانتا تھا کہ سامن اس لڑکی میں کس حد تک انوالو ہے۔ وہ سامن کی جذباتیت سے بھی بخوبی آگاہ تھا کہ اگر وہ لڑکی اسے نہ ملی تو وہ ساری عمر شادی بھی نہیں کرتا۔ علی، میں نے ایسا تو کبھی نہیں سوچا تھا، میں نے تو اس کے اور اپنے درمیان صرف نظروں کا فاصلہ سمجھا تھا، پھر یہ ظالم زمانہ کیوں درمیان میں آ گیا؟ زمانہ تو ظالم کا روپ دھارے ہمیشہ درمیان میں آتا ہے، تم میں زیادہ خوش فہم ہو گئے تھے سامن، علی نے حقیقت بیان کی۔ نہیں، یہ زمانہ صرف میری ایک ٹھوکر کی مار ہے، میں اسے کسی قیمت پر نہیں کھو سکتا، وہ پرعزم تھا۔ لیکن اب کیا ہو سکتا ہے جب کہ نکاح بھی ہو چکا ہے؟ سب کچھ ہو سکتا ہے، بلکہ ہوگا، تم میرا ساتھ دو گے نا؟ وہ اس کے ہاتھ تھام کے بولا تو وہ سچو پینچ میں پڑ گیا تھا۔ سامن، ملک کیا مطلب ہے تمہارا؟ صرف ایک بتاؤ علی، میرا ساتھ دو گے نا؟ وہ ضدی بھی بے انتہا تھا۔ چاہے میں جائز کروں یا ناجائز، تم مجھے جواب دو، میرا ساتھ دو گے کہ نہیں؟ علی کیسے انکار کرتا کہ سامنے وہ کھڑا تھا جو اسے سب سے زیادہ عزیز تھا، جو اس کے بچپن کا ساتھی تھا، ہمراز تھا، غمخوار تھا، مگر اس کا پلان سن کے علی چکرا کے رہ گیا تھا۔ سامن، یہ انتہائی ذلیل حرکت ہے، تم اچھی طرح جانتے ہو کہ میں نے کبھی بھی پارسائی کا دعویٰ نہیں کیا، مگر میں تمہیں اتنی ذلالت پر نہیں اترنے دوں گا۔ یہ پیشہ ورانہ بددیانتی ہے، جو شخص اپنی روزی کے ساتھ مخلص نہ ہو وہ کسی سے مخلص نہیں ہوتا، اور ہم اس پیشے سے روزی کماتے ہیں۔ وہ اس کے ہاتھ سے جیا فاروقی کی تصویریں چھینتے ہوئے بولا جو اس نے ڈبل کاپی کر رکھی تھی۔ علی پلیز میرے راستے میں مت آؤ، اگر میرا ساتھ نہیں دے سکتے تو مجھے وہ کرنے دو جو میں کرنا چاہتا ہوں۔ وہ تصویریں اس کے ہاتھ سے لیتے ہوئے چلایا تو علی نے زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مار دیا تھا۔ میں تمہیں اندھے کنویں میں نہیں کرنے دوں گا، سمجھے تم؟ علی ٹھیک ہے، اگر تم یہی چاہتے ہو کہ میں اسے کھو دوں تو کھونے کا سوال تو تب ہو جب تم اسے پا چکے ہوتے، جو تمہارے ہاتھ میں ہی نہیں اسے کھونا کیسا؟ علی اس کی بات کاٹ کے بولا تو اس پر نظریں جمائے آگے بڑھا، ہتھیلی اس کے سامنے کی اور لفظ چبا چبا کے بولا تھا۔ یہ دیکھو علی، کیا وہ میری دسترس میں نہیں ہے؟ کیا وہ میری پہنچ سے دور ہے؟ اسے میری لکیروں میں دیکھو، اسے میرے دل کی دھڑکنوں میں سنو علی، وہ میرے وجود میں قید ہے، وہ میرے خوابوں کی ملکہ ہے، وہ اس راگ کی راگنی علی، وہ اس سر کی لے ہے، وہ میرا پرتو ہے، وہ سایہ بن کے میرے ساتھ ہے۔ وہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کے بولا تھا۔ ہاں، اگر تمہاری خواہش ہے کہ میں اسے مٹھی کھول کے لکیر کی قید سے آزاد کر دوں تو یاد رکھنا، پھر تم اپنے دوست کے مردہ وجود کے سنگ زندگی گزارو گے، پھر کبھی اپنے دوست کو دوستی کے مان پر مجبور نہ کر سکو گے، سمجھے؟ سامن، میں تمہارا دشمن نہیں ہوں، مجھے سمجھنے کی کوشش کرو۔ علی نے اسے کندھوں سے تھاما تو مسکرایا۔ دوست بھی ایسے نہیں ہوتے جو اپنے دوست کے زندہ وجود کو سفید کفن پہنا دے، جو پھولوں کی بجائے کانٹوں کے راستے پر اپنے دوست کو چلا دے۔ میں تمہاری خاطر اس رستے کو بھی قبول کرتا ہوں علی، مگر پھر ایک بات یاد رکھنا کہ چلتی پھرتی زندہ لاش کے وجود میں اپنے دوست سامن کو ڈھونڈتے رہ جاؤ گے، وہ بے دردی سے بولا اور تیزی سے وہاں سے نکل گیا، اور علی اس کے موزوں اور جذبوں کے ٹھاٹھے مارتے سمندر کے آگے بند باندھنے میں ناکام ہو گیا۔ چپ چاپ بیٹھا اور 4 گھنٹوں کے اندر وہ نہایت مہارت سے جیا فاروقی کی تصویر میں ایک اجنبی چہرے کے ساتھ جوڑ چکا تھا، یوں جیسے وہ سچ مچ اس شخص کی طرف دیکھ رہی ہو، مسکرا رہی ہو، باہوں میں ہاتھ دے رکھا ہو۔ یہ لو، رات وہ اس کے گھر آ گیا اور تصویروں والا لفافہ اس کی گود میں پھینکتے ہوئے بولا تو اس نے حیرت سے انگارہ آنکھیں اٹھا کر علی کو دیکھا جو کرسی پر بیٹھ گیا تھا۔
बिखरा हुआ, टूटा हुआ, मगर वो नजरें चुरा गया कि उसने बहुत सोचा था मगर बेबस था। मेहंदी का फंक्शन खैरियत से गुजर गया। बारात वाले दिन सामन जानबूझकर ना गया बल्कि अली को ही ज़बरदस्ती भेजा। वो चुपचाप मूवी बना रहा था और अली इंतज़ार में था कि कब वो हंसते मुस्कुराते चेहरे खुशियों से महरूम होंगे, कब लाखों अरमान सजाए मासूम और बाकिरदार लड़की के किरदार पर बदनामी की स्याही मली जाएगी, कब दुल्हा के दिल में धड़कते जज्बे सर्द बर्फ़ तले दब जाएंगे। मगर सामन इस वक्त हमला करने वालों में से था जब अगले के पास सोचने के लिए एक लम्हा तक न हो। अली सामन से ज़्यादा खुद को मुजरम गर्दान रहा था। अली भाई मूवी बहुत अच्छी बनाइएगा, अलीना उसके पास आके बोली तो वो चौंका। हूँ अच्छी बनाऊँगा, बस थोड़ी देर में दुल्हन आ जाएगी पार्लर से। बारात कब आएगी? अली ने यूं ही ऊपरी दिल से पूछा था। बस घंटे आधे में आ जाएगी, वो बता के चली गई। मेहमान आ चुके थे मगर ये क्या, सबके चेहरे पर खौफ के बादल क्यों छाए थे? खिलखिलाते चेहरे धुआं धुआं क्यों हो गए थे? दुल्हा के माँ बाप यूं ही आम से लिबास में क्यों आ गए थे? अरमानों भरे गीतों की बजाय तू मैं क्यों हो रही थी? आप लोगों ने खुद अपने आप को तमाशा बनाया, साथ हमें भी रुस्वा किया। आपकी बेटी का कहीं और इरादा था तो हमें क्यों बेइज्जत करने का प्रोग्राम बनाया आप लोगों ने? दुल्हा की माँ चीख चीख के बोल रही थी, इस बात की परवाह किए बगैर कि घर मेहमानों से भरा है। आप बहन आराम से बात करें, हमारी इज्जत का कुछ तो ख्याल करें। कितना फ़र्क था लड़के के माँ बाप और लड़की के माँ बाप के रवैयों में। आपने परवाह की किसी की इज्जत की? आखिर हुआ क्या? जिया का भाई धाड़ा। होना क्या है, पहले टेलीफोन आया कि जिया ने उसके साथ जीने मरने की कस्में खाई हुई हैं। वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं मगर वो माँ बाप की खातिर जहर का प्याला पीने को तैयार हो रही है। दुल्हा के अब्बू ने बताया तो जिया के अब्बू ने कहा, और आपने उस फ़ोन वाले की बात की तस्दीक किए बगैर यकीन कर लिया? सबूत के तौर पर उसने अपने साथ जिया की ढेरों तस्वीरें भेजी हैं, अगर कहें तो दिखा भी देती हूँ। अरमगान की अम्मी ने पर्स खोला और तस्वीरों वाला लिफाफा उनको थमा दिया, जिसे खोलकर देखने की हिम्मत उनमें से किसी के पास ना थी। माफ़ कीजिएगा, मेरा बेटा ऐसी लड़की को रुखसत करवा के ले जाने से साफ इनकारी है। उसने ज़ुबानी तलाक कह दी है, 1-2 दिनों में तहरीरी भी मिल जाएगी। वो कहकर चले गए इस तूफ़ान की मानद जो पीछे होने वाली तबाही से बेखबर होता है। लोगों की सरगोशियाँ शुरू हुई, तरह तरह की बातें। अलीना, जिया की अम्मी की मरी मरी आवाज़ उभरी। जी खाला, रोती हुई अलीना मुश्किल बोली थी। बेटे जाओ ब्यूटी पार्लर से जिया को ले आओ, उसे कितना मज़ीद सजने की ज़रूरत नहीं है कि यहाँ उसका वजूद उसकी सोच से ज़्यादा सज गया है। उनका लहजा अलीना का दिल चीर गया था। नहीं खाला, वो ऐसी नहीं है, ये इल्ज़ाम है उस पर। अब कुछ ना बोलो लीना, जाओ। वो बेबसी से रो दी। बाप और भाई गुमसुम बैठे थे। अली से एक सेकंड ना रुका गया। उसमें हिम्मत ना थी कि लुटी पुटी दुल्हन को देखता, गमज़दा ख़ानदान को देखता। घर आया तो इरम ने घबरा के पूछा, अली आपकी तबीयत तो ठीक है? प्लीज़ इस वक्त मेरे सामने ना आना, कहीं मैं सारा गुस्सा तुम पे ना निकाल दूँ। वो चीख के बोला तो घबरा कर उसके सामने से हटी थी। उसने कब मोहब्बत करने वाले अली के इस रवैये के मुतल्लिक तसव्वुर भी किया था। रात जब वो खाने पे भी ना आया तो इरम डरते डरते कमरे में आई। वो अजीब बहका सा था। अली क्या हो गया आपको, प्लीज़ कुछ तो बताएं। वो खूनखार नज़रें इरम पर डाल के उठा और पल में वो नाजुक सा वजूद उस शेर के पंजों में था। खौफ से इरम की आंखें निकल आईं। घर में था भी कौन? एक देवर था अहमद, वो भी इस वक्त घर पे ना था। उसकी आवाज़ कोई नहीं सुन रहा था। अली प्लीज़ छोड़ें मुझे, ये आप क्या कर रहे हैं? वो रोते हुए फरियादें कर रही थी मगर अली इस लम्हे दरिंदा बन चुका था। उसका नर्म नाजुक वजूद उसके हाथ का खिलौना बन गया। मगर कब तक? आखिर वो बेहोश होकर गिरी थी। अली, अली, इरम की आवाज़ें जो फरियादों से कम ना थी ने अली को बेदार किया तो घड़ी दिन के 11 बजा रही थी। वो जल्दी से उठा था। अली, इरम दोबारा कराही। वो बेड पर ना थी, ज़मीन पे थी। वो जल्दी से उठा और उसके पास आया था। उसके चेहरे, गर्दन और बाजुओं पर मौजूद निशान गवाह थे कि रात वो इंसान नहीं दरिंदा था। वो तड़प ही तो उठा था। उसका क्या कसूर था? इरम, इरम तुम ठीक तो? प्लीज़ आंखें खोलो। उसे बाजुओं में बढ़ते हुए बोला तो तकलीफ से उसकी सिसकियाँ निकल गई थी। तानू, क्या तू भी अपनी आपी को ऐसे ही बदकिरदार समझती है जैसे सब कह रहे हैं? वो सुमन के गले लग के फूट फूट के रो दी। वो बेचारी क्या कहती, कुछ भी ना था उसके पास कहने को। माँ थी तो एक नज़र भी उस पर ना डालती। बाप सर झुकाए सुबह जाता और रात गए लौटता। भाई अपने दिल की बड़ास निकाल के दूसरे शहर जा बसा था। अगर तानू और अम्मी दरमियान में ना आती तो इस वक्त उसकी गर्दन से हाथ उठा था। जब सांस की डोर टूट जाती। सहेलियों ने आना छोड़ दिया था और मोहल्ले वालियाँ आते भी तो पिंजरे में कैद इस बेबस लड़की का तमाशा देखने। काश तो बेगैरत बन जाती जिया, अपने मुंह से कह देती कि तेरी मर्जी कहीं और है, हमें चारों तरफ तमाशा ना बनाती। अम्मी मेरा एतबार करें, मैं बेगुनाह हूँ। वो सिर्फ एक ही बात करती थी। तो फिर तेरी तस्वीरें गैर मर्द के साथ क्यों थी? वो कौन था जिसने अरमगान को फ़ोन किया? बोल कौन था? उसे पीट डालती।
میں نہیں جانتی امی، خدا کی قسم میں نہیں جانتی وہ بدبخت کون ہے۔ مجھے ایک دفعہ وہ تصویریں دکھا تو دیتی جلانے سے پہلے، میں اپنے قاتل کا چہرہ تو دیکھتی۔ وہ بے بسی سے کہتی۔ تو کیا کرتی؟ وہ تصویریں فریم کروا کے رکھتی؟ وہ دل جلانے کے انداز میں بولی تو وہ چپ ہو گئی تھی۔ تو نے اپنے ساتھ ثانیہ کا مستقبل بھی برباد کر دیا۔ بول کون آئے گا اب اس کا رشتہ لے کے؟ وہ دو ہتھڑ سینے پر مار کے کہتی تو جیا سر چکا لیتی۔ تنہائی میں کتنی ہی دفعہ وہ دماغ پر زور دیتی کہ کہیں کوئی ہو جس کا اس نے دل دکھایا ہو، جس کا بدلہ ہو یہ سب۔ دماغ کی رگیں درد سے پھٹنے لگتی۔ میں تو کبھی کسی کو درد دینے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی، پھر کیوں میرا وجود ماں باپ اور بھائی بہن کے لیے باعث تکلیف ہو گیا؟ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ یہ سب کسی نے ارمغان کو پانے کی خاطر کیا ہو۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ جس کے ساتھ اب ارمغان کی شادی ہو رہی ہے، اس نے ارمغان کو پانے کے لیے مجھے راستے سے ہٹایا ہو۔ طرح طرح کے خیالات تھے جو دن رات اس کی سوچوں پر حاوی رہتے۔ سوچیں جب چھونک کی طرح اس کے دماغ سے لپٹتی تو وہ بیمار رہنے لگتی۔ صرف 6 ماہ میں ہی جیا وہ جیا نہیں رہی، ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گئی تھی۔ اس دوران ناقابل یقین بات ہوئی، اس کی امی جو نہ صرف جیا بلکہ تانیہ کے مستقبل سے بھی مایوس ہو چکی تھی۔ غیر متوقع طور پر دونوں کے رشتے آ گئے، دونوں بھائیوں کے لیے۔ امی آپ نے دیکھا ہے بے گناہوں کو اللہ تعالیٰ سزا نہیں دیتا، تانیہ نے ماں سے کہا تو وہ اپنی بد نصیب بیٹی کے لیے رو دی تھی۔ علی آپ نے کہا کہ میں اپنے گھر والوں سے کوئی تعلق نہ رکھوں، میں نے ایسا ہی کیا، مگر ایک دفعہ مجھے بتائے تو صحیح آپ اور سامن بھائی میں کیا جھگڑا ہے؟ ارم اس کے سامنے آ بیٹھی کہ اس کے کہنے پر 5 ماہ ہو چکے تھے ماں اور بھائی سے تعلق توڑے۔ سامن بار بار آتا، علی گھر پر ہوتا تو دروازہ نہ کھولتا، اور نہیں ہوتا تو سامن نہ جانے کہ خود ہی اس سے نظریں چرا کے واپس آ جاتا کہ جب پہلے دن وہ آیا تھا تو ارم کے چہرے کے نشان اسے تڑپا گئے۔ اس نے لاکھ پوچھا مگر ارم نے اسے کچھ نہ بتایا۔ البتہ علی نے غصے میں کہا یہ میرا اور ارم کا معاملہ ہے، بیوی ہے یہ میری، تم کون ہوتے ہو اسے تحقیقات کرنے والے؟ جاؤ تم اندر ارم۔ علی نے اسے اندر بھیج دیا۔ تم زیادتی کر رہے ہو علی، تم نے ارم پر ہاتھ اٹھایا ہے نا؟ ہاں اٹھایا ہے، تمہیں کیا ہے؟ علی وہ میری بہن ہے۔ اس کی آواز اونچی ہو گئی تو وہ دھاڑا، تم جیسے بغیرت بہنوں کے بھائی نہیں ہوتے، کاش تم وہاں ہوتے سامن، دیکھتے اس خاندان کی بے بسی تو خود کو فوراً شوٹ کر دیتے۔ علی وہ میں نے تمہاری رضامندی سے کیا ہے، سامن نے کہا تو وہ بھڑکا، تم نے اپنی دوستی کو بلیک میل کروایا ہے۔ سامن پلیز میرے سامنے نہ آیا کرو، میں خود کو مجرم سمجھنے لگتا ہوں، میں سو نہیں سکتا، پلیز میرے سامنے مت آنا آئندہ۔ وہ دونوں ہاتھوں کو بالوں میں پھنسا کے صوفے پر گرا تھا۔ میرے ساتھ یوں مت کرو، میں تمہارا دوست ہوں علی۔ وہ ٹوٹ گیا تھا۔ ہو نہیں تھے کبھی، جاؤ یہاں سے اور جو جی میں آئی کرو، البتہ اس کا پتہ ضرور کرنا، اور اگر مر گئی ہو تو جا کے اس کی میت پر اپنی محبت کے شادمانے بجا لینا۔ کیا محبت یوں کی جاتی ہے جیسے تم نے کی؟ تمہیں محبت کرنے کا ہنر نہیں آتا سامن، اور اگر آتا وہ تمہیں قسمت سے مل بھی جاتی ہے تو اسے ماں کی دعا کے تو فعل سمجھنا۔ علی کہہ کے کمرے میں چلا گیا۔ اس کے بعد وہ علی کے پاؤں تک پڑا مگر وہ پتھر موم نہ ہوا، اور نہ ہی اس نے ارم کو گھر جانے دیا۔ علی بتائیں نا پلیز، آپ میں اور سامن بھائی میں کیا جھگڑا ہوا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے، ہاں اگر تم جانا چاہو تو چلی جاؤ ملنے۔ اسے احساس ہوا کہ ارم کیا قصور تھا کہ وہ دونوں میں پس رہی تھی۔ نہیں میں نے کب کہا؟ وہ سمجھے کہ علی کو اس کا پوچھنا ناگوار گزرا ہے۔ تمہیں میں چھوڑ آؤں گا، 2-3 دن رہ جانا، پھر احمد لے آئے گا۔ علی یہاں مسئلہ ہوگا کھانے پکانے کا، اور پھر احمد 1 ہفتے کے لیے تو آیا ہے یونیورسٹی سے۔ بھابھی آپ میری فکر نہ کریں، میں تو ہاسٹل میں دوستوں کے ساتھ کھانے پکا کے پرفیکٹ کک بن گیا ہوں۔ احمد اسی وقت اندر آیا تھا۔ احمد تو پھر آج رات ڈنر تمہاری طرف سے، علی نے ہنس کر کہا۔ بالکل بھائی، آپ یقیناً داد دیں گے۔ وہ خوشی خوشی رضامند ہوا، اور پھر ارم کے منع کرنے کے باوجود رات اس نے کوکنگ کی اور واقعی داد پائی تھی۔ زبردست بھائی، تمہاری بیوی بڑی لکی ہوگی، ارم نے کہا۔ کمال کرتی ہیں آپ بھابھی، یہ رائت تو سویٹ بھابھی کے لیے ہے، کوئی اور اس رائت کی حقدار تھوڑی ہی ہوگی۔ وہ تو بس بھائی، جانتی ہوں تم مردوں کی فطرت کو، ارم نے ٹوکا تو دونوں بھائی ہنس پڑے تھے۔ اگلے دن علی کے کہنے پر احمد اسے گھر لے آیا تھا۔ امی یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے، ارم کو پتہ چلا کہ سامن کے ساتھ ساتھ حسن کے لیے بھی لڑکی پسند کر لی گئی ہے، دونوں بہنیں ہیں تو وہ بولی۔ امی کون لوگ ہیں؟ سامن کی ہی خواہش پر گئی تھی، اچھی لڑکیاں، انہوں نے بتایا۔ امی آپ علی سے بھی بات کر لیں، بلکہ انہیں ایک دفعہ ان کے گھر بھی لے جائیں، ارم نے کہا تو وہ کچھ سوچ کے بولی۔ مجھے تو آج تک علی اور سامن کے درمیان تناؤ کی وجہ نہیں معلوم ہو سکی، نہ جانے کس کی نظر لگ گئی ہے دونوں کی محبت کو۔ مجھے تو خود علم نہیں، پوچھو تو ہتھے سے ہی اکھڑ جاتے ہیں۔ اتنے میں ہمسائے سے عارفہ خالہ آ گئی اور اماں کے کان میں کچھ خسر پسر کی تو انہوں نے سینہ پیٹ لیا تھا۔ ہائے اللہ، سارا محلہ جانتا ہے، ان کا ڈکی چھپی بات نہیں ہے بہن، کسی سے پوچھ لو، انہوں نے کہا تو ارم نے پوچھا، امی کیا بات ہے؟
میری بھی عقل پر پردے پڑ گئے تھے کہ چھان بین تک نہیں کی۔ وہ ماتھے پر ہاتھ مار کے بولی، بات کیا ہے آخر امی؟ ارم الجھی تھی۔ عارفہ کہہ رہی ہے کہ جس لڑکی سے ہم نے سامن کا رشتہ طے کیا وہ طلاق یافتہ ہے۔ ہائے نہیں، اور طلاق بھی اس وقت ہوئی جب دلہن بنی بیٹھی تھی۔ اس کے شوہر کو پتہ چل گیا کہ اس کا کسی اور لڑکے سے چکر ہے۔ انہوں نے عارفہ خالہ کے جانے کے بعد تفصیل سے بتایا تھا۔ یہ تو بہت برا ہوا امی۔ کچھ بھی برا نہیں ہوا امی، سامان اندر آ گیا، ان کی باتیں سن چکا تھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ اتنی بڑی بات ہے، لڑکی طلاق یافتہ ہے؟ اماں بھڑکی۔ امی میں سب جانتا ہوں، وہ اطمینان سے گویا ہوا۔ اس کے باوجود تو اس سے شادی کرے گا؟ بہت بے غیرت ہے تو۔ امی مجھے سب پتہ ہے، اس کے باوجود میں اس سے شادی کروں گا۔ آپ شادی کی تیاریاں کریں ورنہ میں خود کر لوں گا، وہ سختی سے بولا تھا۔ ٹھیک ہے تو کر لے، مگر حاسن کی شادی میں وہاں نہیں کرواؤں گی۔ کان کھول کے سن لو، تم اپنے ساتھ اس کی زندگی بھی برباد کرو گے۔ وہ مجبور تو ہو گئی تھی مگر حاسن کی ڈھارس موجود تھی۔ امی آپ خامخواہ کی ضد کر رہی ہیں، حاسن کی شادی تانیہ سے ہی ہوگی۔ وہ حاسن کی ماں پر بولا کہ حاسن کو تمام حقیقت سے آگاہ کر دیا تھا۔ ایسی وہ کون سی سونے کی چھری ہے کہ پیٹ میں دینے کو تیار ہو؟ تم دونوں بھائی؟ وہ جنجلا گئی تھی۔ امی وہ بہت اچھی لڑکیاں ہیں، آپ فکر مند نہ ہوں، اس نے تسلی دی مگر ان کا دل تیار نہ تھا۔ امی میں نہیں کروں گی کسی سے شادی۔ چیا نے سنا تو صاف انکار کر دیا۔ کیوں؟ وہ تیکھے لہجے میں سے گھور کے گویا ہوئی تھی۔ امی آپ نے انہیں حقیقت نہیں بتائی، کل بات کھلے گی تو ہم دونوں کی زندگی عذاب ہو جائے گی۔ وہ سمجھداری سے بولی، تیرے کرتوتوں کی سزا ہم سب پہلے ہی سہ رہے تھے اور بھی سہ لیں گے۔ سب کی یہی مرضی ہے کہ تجھے کسی کے سنگ باندھ دیا جائے۔ امی میں بے گناہ ہوں، کیوں مجھے زبردستی مجرم بنا رہے ہیں آپ لوگ؟ وہ چڑچڑی ہو گئی تھی، مسلسل اذیت کی بدولت بات بات پر جنجلا پڑتی اور ماں سے مار کھا کھا کے چپ ہوتی۔ دونوں کی شادی ایک ساتھ طے ہوئی تھی۔ نہیں، میں اسے شادی کی رات ہی سب کچھ بتا دوں گی۔ بات کی اذیت سے بہتر ہے کہ حقیقت میں خود ہی بتا دوں، اس نے فیصلہ کر لیا تھا۔ ایک ماہ کے اندر سادگی سے نکاح اور رخصتی ہو گئی اور وہ اس شخص کی زندگی میں آ گئی جس نے اسے پانے کے لیے جان کی بازی لگائی تھی، اور تانیہ حاسن کی دلہن بن گئی۔ دھڑکتا دل اور دھیروں مچلتے ارمانوں کے سنگ وہ کمرے میں آیا تو سادہ سے کپڑوں میں میک اپ سے صاف چہرہ لیے صوفے پر بیٹھی تھی۔ یہ وہ روپ تو نہ تھا جس کی دید کے لیے وہ آیا تھا۔ جیا یہ سب کیا ہے؟ اس کا اشارہ وہ سمجھ گئی کہ کس طرف ہے۔ دراصل ارے آپ تو وہ ہیں جنہوں نے نظریں اٹھی تو سامعین کا چہرہ اسے جانا پہچانا لگا۔ میں بالکل وہی ہوں، تمہاری نکاح اور مہندی کا مووی میکر۔ تم نے بالکل ٹھیک پہچانا۔ اس نے اس کے جملوں کو مکمل کیا تو وہ کچھ توقف کے بعد بولی، مگر رخصتی کی مووی آپ نے شاید اس لیے نہیں بنائی کہ رخصتی ہوئی ہی نہیں۔ کتنا مشکل تھا اپنی ذات پر ہنسنا، مگر وہ ہنسی تھی۔ وہ جو کچھ بھی ہوا اسے بھول جاؤ جیا۔ تو کیا آپ سب کچھ جانتے ہیں؟ پھر بھی آپ نے مجھ سے شادی کی؟ وہ شدید حیرت سے دوچار ہوئی کہ آج کل کے زمانے میں کون اتنا اعلیٰ ظرف ہوتا ہے۔ ہاں سب جانتا ہوں، یہ بھی جانتا ہوں کہ تم بے گناہ ہو۔ وہ جلدی میں بول گیا۔ کیا مطلب؟ آپ کو کیسے پتا کہ میں بے گناہ ہوں؟ تمہاری صورت خود چیخ چیخ کر کہتی ہے۔ یہ دیکھو آئینہ، اسے کندھوں سے تھام کر بولا تو وہ چپ ہو گئی اور سامن اسے اپنی محبت کا یقین دلاتا رہا۔ صبح ارم ان دونوں کا ناشتہ لائی تو اس کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ سامن واش روم سے نکلا تو مسکراتے ہوئے ارم کے پاس آ کر بیٹھا اور پیار سے بولا، جیا یہ میری بہت ہی کیوٹ سی بہن ہے ارم، اکلوتی نند ہے تمہاری۔ خوشی سامن کے لہجے سے چھلک رہی تھی۔ ارم کے دل کو تسلی ہوئی کہ سامن اور حاسن دونوں خوش تھے اور وہ بھائیوں کی خوشی میں خوش تھی۔ بھابھی احمد اندر آیا۔ احمد اپنی نئی بھابھی سے ملو، ارم نے کہا تو اس نے سلامی دی جو جیا نے شکریہ کے ساتھ رکھی تھی۔ بھابھی علی بھائی گھر کی چابیاں مانگ رہے ہیں۔ کیوں احمد، کیا وہ جا رہا ہے؟ سامن فوراً اٹھا تھا۔ جی بھائی گھر جا رہے ہیں۔ تم بیٹھو میں بات کر کے آتا ہوں۔ وہ باہر گیا تو احمد بھی پیچھے نکل گیا جبکہ ارم اس سے باتوں میں لگ گئی تھی۔ ولیمے کے بعد خاندان میں دعوتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ سب سے پہلے ارم نے دعوت کی اپنی بھابھیوں کی۔ سامن بھائی میں آج رات جیا بھابھی اور تانیہ کو نہیں جانے دوں گی، ارم نے کہا تو علی نے سامن اور حاسن کو بھی کہا مگر سامن نے انکار کر دیا۔ نہیں علی، امی کی طبیعت ٹھیک نہیں، میں چلوں گی۔ ہاں حاسن رک جاتا ہے، وہ اٹھتے ہوئے بولا تو جیا اس کے پیچھے ہو باہر آئی تھی۔ سامن آپ بھی رک جاتے تو تمہیں پتہ ہے اچھی طرح امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ وہ گاڑی سٹارٹ کر کے بولا، میں بھی چلوں ساتھ؟ ارم خفا ہوگی، رک جاؤ جیا، باقی سب بھی تو ہیں۔ اچھا خدا حافظ۔ وہ چلا گیا تو اندر آ گئی۔ تانیہ کے چہرے پر حقیقی خوشی کے رنگ تھے جبکہ ایک وہ تھی اتنا اچھا شخص پا لینے کے باوجود ماضی کے الجھے ڈور میں الجھی تھی۔ کبھی کبھی اسے غصہ آتا سامن پر کہ وہ کیسا مرد ہے جو بیوی بنا کر لایا بھی تو کس کو، جس کے ہمراہ بدنامی کی کالی رات ہے اور اس کے وجود سے اسے بے پناہ توانائیوں سے اور اس کے باوجود اسے بے پناہ توانائیوں سے چاہے جا رہا ہے۔ کیا محبت، عزت، غیرت کے معاملات کو پیچھے چھوڑ دیتی ہے؟ مگر اس کے اندر ایک ہی الجھن تھی کہ آخر وہ سب کس نے کیا اور کیوں؟ سامن مجھے آپ کا یہ پروفیشن اچھا نہیں لگتا۔
کیوں؟ سامن کو اس کے خیالات پر حیرت ہوئی تھی۔ نہ جانے کیوں مجھے اس سے ڈر لگتا ہے۔ چھوڑو یار، بھول جاؤ اس واقعے کو۔ کیسے بھول جاؤں اس واقعے کو جس نے میری زندگی برباد کی؟ کیسے اپنے قاتل کو معاف کر دوں؟ کاش ایک دفعہ میرے سامنے تو آ جائے سامن، میں اس کا منہ نوچ لوں۔ آخر اس نے مجھ سے کون سا بدلہ لیا ہے؟ آج پھر اس پر دورہ پڑا تھا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تو سامن کا چور دل بری طرح دھڑکنے لگا تھا۔ جیا پلیز یار، اس بات کو چھوڑ دینا۔ میں تمہاری طرح نہیں ہوں، میں تمہاری طرح اعلیٰ ظرف، نہ جانے کس مٹی کے بنے تم۔ وہ چلائی تو سامن کا ضبط بھی جواب دے گیا۔ تو کیا کروں میں اب؟ میں بے گناہ تھی مگر اس شخص نے مجھے سزا دی۔ تمہارے سامنے تو سراپا مجرم ہوں، تم کیوں سزا دینے کی بجائے محبتوں کے راگ الاپتے ہو؟ کیوں نفرت و حقارت سے مجھے نہیں ٹھکراتے؟ وہ آپے میں نہیں تھی، مسلسل رو رہی تھی۔ ارم، علی گھر پہ ہی ہے نا؟ گیٹ کھلتے ہی اس نے پہلا سوال یہی کیا۔ جی بھائی گھر پہ ہی ہے، کیوں خیریت؟ گھر پہ تو سب ٹھیک ہے نا؟ اس کے پیچھے اندر آئی تھی۔ ٹھیک ہے سب، وہ صوفے پر ڈہسا گیا تھا۔ بھابھی ٹھیک ہے بھائی؟ پتہ نہیں ارم، وہ بہت تھکا تھکا سا لگ رہا تھا۔ علی نے اندر آ کے اسے ایک نظر دیکھا اور ارم کو چائے بنانے کا کہا۔ علی، میں بہت تھک چکا ہوں۔ ابھی تو تمہیں بہت لمبا سفر کرنا ہے ڈیئر سامن۔ وہ طنزیاً ہنسا تھا۔ میں اسے بہت پیار کرتا ہوں، دیوانگی کی حد تک محبت ہے مجھے اس سے، مگر وہ نہیں مانتی۔ جتنا اس کے قریب ہونے کی کوشش کرتا ہوں اتنا ہی وہ مجھ سے دور بھاگتی ہے۔ اسے پا کے بھی میں تشنا ہوں علی۔ کیوں؟ وہ ہارے ہوئے جواری کی مانند لگا علی کو اس پر۔ سامن، کانٹوں پر پاؤں رکھنے والوں کو پھولوں کا تحفہ پا کر بھی تسکین نہیں ملتی۔ اسے پانا چاہتے ہو تو پہلے اس کے پاؤں کے نیچے سے کانٹے نکالو، علی نے سمجھایا تھا۔ کیسے علی؟ وہ تو عجیب سی ہوتی جا رہی ہے، ہر ایک سے لڑتی ہے، امی سے جھگڑتی ہے، کل تانیہ کو اس نے تھپڑ دے مارا۔ تمہیں کیا کہتی ہے؟ یہی کہ میں بھی راستہ آہستہ آہستہ بدل جاؤں گا، لوگوں کے رنگ میں رنگ جاؤں گا۔ کیا مطلب؟ وہ کہتی ہے مرد کتنا ہی اعلیٰ ظرف بنے اندر سے وہی روایتی مرد ہوتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ اس وقت کے آنے سے اسے ڈر لگتا ہے جب میں بدل جاؤں گا۔ وہ خود ہی بولتے بولتے تھکنے لگا۔ اب تم خود سوچو علی، میں اس سے بے وفائی کر سکتا ہوں کیا؟ تم ایک دفعہ اسے اعتبار دلاؤ کہ میں بے وفا نہیں ہوں، یہ اعتبار دلانا تمہارا کام ہے۔ سامن، ایک تیسرا بندہ یہ کام نہیں کر سکتا۔ تم چلو میرے ساتھ فوٹو سینٹر، آرام سے بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ علی نے ارم کی موجودگی میں بات کرنا مناسب خیال نہ کیا تھا۔ بیٹھو اور میری بات سنو۔ علی کافی ایسے بات پرانے والا علی بنا تھا، اس کے دکھ کو محسوس کرنے والا۔ تم ایسا کرو، اس کے ساتھ کچھ دنوں کے لیے گھومنے پھرنے جاؤ اور اعتماد میں لے کر تمام بات سچ سچ بتا دو۔ علی، وہ مجھے مار دے گی، وہ بہت اگریسو نیچر کی لڑکی ہے۔ اس کی بات پر علی زور سے ہنسنے لگا تھا۔ ہاں واقعی علی، وہ ایسی ہی ہے، اس نے یقین دلایا۔ تمہارے لیے ایسی لڑکی ہونی چاہیے تھی سامن۔ علی، میں بہت شدید ٹینشن سے گزر رہا ہوں، پلیز میری مدد کرو۔ وہ رونے کو تھا۔ مجھے تو اور کوئی حل نظر نہیں آ رہا سامن، سوائے اس کے کہ تم ہمت کر کے جیا کو بتا دو۔ اور پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے علی۔ کوئی بات نہیں، مجھے امید ہے سب ٹھیک ہو جائے گا، اور سامن کم از کم سر پر لٹکتی تلوار تو ہٹے گی۔ اچھا ٹھیک ہے، ہمت کرو یار، یہ سب تو ہونا ہی تھا۔ چلو اٹھو، مجھے بھی گھر جانا ہے، ارم کی طبیعت بھی کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ اور ہاں سنو، کل صبح جلدی آنا، کام زیادہ ہے آج کل، علی نے کہا۔ وہ واپس کر آیا تو پھر ہنگامہ کھڑا تھا۔ ہاں آپ کی دشمن ہوں نا، جو جان بوجھ کے ایسا کرتی ہوں، جیا چلا کے بولی تھی۔ تمہاری گستاخیاں حد سے بڑھتی جا رہی ہیں، جیا اپنی زبان کو لگام دو۔ تماشا بنا دیا تم نے گھر کو 10 دنوں سے۔ میں کہہ رہی ہوں تم سے کہ کھانے میں نمک تھوڑا زیادہ ہو رہا ہے تم پر۔ کھانے میں تھوڑا نمک ڈالو، اثر ہوتا ہے تم پر۔ نوکرانی نہیں ہوں میں، خود بنا لیا کریں۔ وہ بدلحاظی سے بولی تو تانیہ غصے سے بولی تھی۔ آپ ہی خدا کے لیے اپنے رویے پر غور کریں، تم اپنی بکواس بند کرو، تڑک کے جواب دیا تھا۔ دیکھ رہے ہو اپنی بیوی کے طور طریقے؟ امی سامن کو دیکھ کر نفرت سے بولی تھی۔ امی آپ آئیں کمرے میں سمجھاؤں گا اسے۔ میں کسی کی ماں نہیں ہوں، مت ہاتھ لگانا مجھے۔ وہ جھٹکے سے اسے خود سے چھڑوا کے بولی تھی۔ کالا جادو کر دیا تھا تم نے میرے بیٹے پر، اسے تمہارے عیب اور گناہ بھی نظر نہیں آتے۔ کون سے گناہ کیے ہوئے تھے میں نے جن کے تانے آپ مجھے دے رہی ہیں؟ اس کی آواز بھر آئی تھی۔ یہ ڈرامے بازی اپنے شوہر کو دکھانا جو دیوانہ ہے تمہارا۔ وہ غصے میں کہہ کر کمرے میں چلی گئی تھی۔ تانیہ پلیز اسے کمرے میں لے کے جاؤ۔ وہ ڈھارے مار روتی جیا کو دیکھ کے بولا کہ آج اس کی ماں نے بھی اسے وہ تانا دے دیا تھا جس کا الزام سراسر اس کے بیٹے کے سر تھا۔ وہ ماں کے پاس آیا تو ان کا بلڈ پریشر کافی ہائی تھا۔ امی میں معافی مانگتا ہوں آپ سے اس کی طرف سے، پلیز آپ پریشان نہ ہو، وہ بری طرح پس رہا تھا دونوں رشتوں کے درمیان۔ جیا میرے پاس کیا لینے آیا ہے تو؟ اس کی دل جوئیاں کر جا کے۔ امی میں جانتا ہوں وہ زیادتی کرتی ہے، مگر میری خاطر پلیز اگنور کر دیا کریں، وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ کیا مطلب ہے تیرا؟ دیکھ تجھے اس بات کا نہیں
दुख मुझे इस बात का नहीं कि वो मेरे साथ बदतमीज़ी करती है, दुख इस बात का है तो कि तू माँ की बेइज्जती पर खामोश तमाशा ही बना रहता है। सामन जा यहाँ से, चला जा, खुदा के लिए जा यहाँ से। वो आंखों पर हाथ रख के बोली तो उठकर उनके पास आ बैठा था। प्लीज़ अम्मी यूँ ना कहें। क्यों ना कहूँ, वो खुद को समझते क्या है, उसके यही जौहर थे शायद जो उसके शौहर ने उसे बारात वाले दिन तलाक दी। वो लफ्ज़ चबा चबा कर बोली तो सामन ने उनके मुंह पर हाथ रख दिया। अम्मी आइंदा उसके तलाक याफ्ता होने की बात ना कीजिएगा, इस बात का उसे ताना कभी ना दीजिएगा प्लीज़। वो हाथ जोड़ के बोला। बहुत तकलीफ़ होती है बीवी के बारे में सच सुनकर। माँ की बेइज्जती की कोई परवाह नहीं है तुझे। उन्हें गुस्सा आ गया था। तो फिर आप ही बताएं मैं क्या करूं? तो कुछ करने के काबिल होता तो वह तेरे सामने इतना कुछ ना करती। उन्होंने तंज किया तो वो कोई जवाब ना दे सका था। सानिया भी तो है उसकी बहन, हीरा लड़की है, वो भरी बैठी थी। मैं क्या बताऊँ आपको अम्मी, वो भी हीरा थी, मेरी ठोकर से बिखर गई है। वो शिकस्ता कदमों से बाहर निकलते हुए खुद से बोला और सहन में आ गया था। पल पल गुजरती रात में वो शम्मा की मानत जल रहा था। वो बिल्कुल तन्हा था, कोई भी ना था जो उसकी ज़ात में उतरता, उसके दुख को समझता। माँ भी नहीं जिसने जन्म दिया था, और वो भी नहीं जिसे ज़िंदगी का साथी बनाया था। सामन अम्मी का मेहरबान हाथ कंधों पर महसूस हुआ तो चौंक कर ऊपर देखा था। बेटा इस वक्त से बाहर बैठे हो, देखो तो क्या वक्त हो गया है, फजर की अजान हो चुकी है। उठो मेरी लाल। ममता तड़प उठी बेटे की हालत पर। उठ रहा हूँ अम्मी, दरअसल नींद नहीं आ रही थी तो यहाँ बैठ गया। वो नसें चुरा के बोला। माँ हूँ तेरी, जानती हूँ तेरा दुख, चल उठ। वो उसे बाजू से पकड़ कर बोली तो वो उनके साथ अपने कमरे में आया। वो सोफे पर बैठी थी। सो जाओ बेटा, अम्मी सामन पर कंबल डाल के बोली और फिर जिया से कोई बात किए बगैर चली गई। सामन ने चिट्ठी से निगाह उस पर डाली, फिर करवट बदल के लेट गया। कुछ देर गुजरी तो सब्र ना कर सका, रुख मोड़ते हुए बोला। आके लेट जाओ, मगर वो टस से मस न हुई। क्या कह रहा हूँ मैं तुमसे? सामन को उसकी डेटाई पर गुस्सा आ गया। वो आंखों में आंसू लिए बेड पर आई तो उसकी तरफ मुड़ा था। तुम ऐसा क्यों कर रही हो जिया? आइंदा शिकायत नहीं होगी, वाइस्तगी से बोली और रुख मोड़ के लेट गई थी। सामन को उसकी मासूमियत पर बेसाख्ता प्यार आया। मुस्कुरा के उसे अपनी तरफ मुड़ा। जी आई लव यू सो मच, बिलीव मी। वाई डोंट यू बिलीव मी? एक बात कहूँ, आपसे मानेंगे? बोलो। आप मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं ना? बेतबारी फिर भी मौजूद थी लहजे में। तुम्हें ही यकीन नहीं आता जिया, आप उस शख्स को एक दफ़ा मेरे सामने ले आए जिसने बेगुनाह होते हुए भी मुझे सारी दुनिया के सामने मुजरिम बना रखा है। मैं बहुत अजियत में हूँ सामन, प्लीज़ उस जलील शख्स को ढूंढें। आज अम्मी ने ताना दिया है, कल आप देंगे। इससे पहले मुझे मेरा मुजरिम ला दें। फिर हाँ सामन, फिर मैं मान लूँगी कि आप वाकई मुझसे मोहब्बत करते हैं। उसका हाथ पकड़कर बेकरारी से बोली तो सामन के अंदर का चोर इधर उधर नशे चुराने लगा था। जी हाँ, क्या तुम उस वाक़े को भूल नहीं सकती? क्या मेरी मोहब्बत पर तुम्हें एतबार नहीं है? नहीं है मुझे आपकी मोहब्बत पर एतबार। महबूब से महबूब शौहर भी एक वक्त आता है बीवी को उसके गंदे माजी का ताना ज़रूर देता है, खौल छटकने से ही टूटता है। वो बेबसी से रो दी थी। अम्मी के कड़वे मोहब्बत का जो खौल टूटा है जिया, उसे तुमने ठोकर मार के तोड़ा है, वरना वो ऐसी नहीं थी। मैं भी ऐसी नहीं थी। हालात इंसान को अच्छा और बुरा बनाते हैं, और मैं इसी वक्त से खौफज़दा हूँ जब आप भी हालात के शिकंजे में आ जाएंगे, और ऐसा ही होगा। वो ज़ोर दे के बोली थी। ऐसा कभी भी नहीं होगा जिया कि मैंने मोहब्बत का खौल नहीं चढ़ा रखा। मैं सरापा मोहब्बत हूँ, मुझे आजमाओ तो सही। आजमा ही तो रही हूँ, यही तो आजमाइश है आपकी कि आप अपनी बीवी के किरदार से लफ्ज़ बद को हिटा दें। मैं कहाँ ढूंढ सकता हूँ उसे जिया? फिर मुझे इजाज़त दें, मैं अरमगान से मिलूँगी। उसने नया शोशा छोड़ा, उठ बैठा था। क्या मतलब है तुम्हारा? हरगिज़ नहीं। सामन, अम्मी ने वो तस्वीरें जला दी थी, मगर अरमगान के अम्मी अब्बू ने 2-3 तस्वीरें अपने पास रखी थी कि कल को कोई सबूत उनके पास हो। मैं वो तस्वीरें देखूंगी, कम अज़ कम उस खटिया शख्स की मनहूस सूरत तो देखूं। वो जितना इस शख्स को कोसती उतना ही उसके दिल की धड़कनें बेरबत होती। तुम अरमगान से नहीं मिलोगी, वो दो टोक अंदाज में बोला तो इसी हरदर्मी से बोली। मैं ज़रूर मिलूंगी, चाहे तुम इजाज़त दो या ना दो। जिया मुझे सख्ती पर मजबूर मत करो, मैं तुम्हारी टांगें तोड़ दूंगा तुमने घर से कदम भी बाहर निकाला तो। वो कहकर दूसरी तरफ मुँह करके लेट गया। काले बादल थे जो सामन को अपनी लपेट में लिए जा रहे थे। आहिस्ता आहिस्ता अंधेरा होता जा रहा था, रोशनी मध्यम होती जा रही थी। उसे बताने की कई बार हिम्मत करके उसके पास आया था, मगर हर बार इस ख्याल के साथ कि कहीं उसे खो ना दे, इरादे टूट जाते थे। अली एक बात पूछूं आपसे? इरम ने कहा तो वो इख्बार एक तरफ छोड़कर उसकी तरफ मुतवज्जो हुआ। हाँ बोलो। अली, उस दिन आप सामन भाई से कह रहे थे कि वो भाभी को सब कुछ सच सच बता दें। वो कई दिनों से उलझन में थी। कौन सी बात? अली प्लीज़ मुझे बताएं ना, क्या बात है? वो बज़िद थी। कोई बात नहीं है बाबा। तो फिर आप भाई को कौन सी बात बताने का कह रहे थे? इरम प्लीज़, दूसरों के मामले में बंदे को परेशान नहीं होना चाहिए। वो दूसरे नहीं है अली, भाई का मामला है मेरे। वो जंजलाई तो अली ने डांट के कहा। प्लीज़ इरम, उनका मामला है, उन्हें ही हल करने दो। जहाँ नंदे तांग उड़ाने लगे।
वहाँ मामला ज़्यादा बिगड़ते हैं और मैं हरगिज़ तुम्हें इजाज़त नहीं दूंगा। वो चुप हो गई कि वो जानती थी कि अली बात सिर्फ एक दफ़ा ही करता था। फिर उसे बात करने का मौका भी ना मिला कि उसे हॉस्पिटल एडमिट होना पड़ा, जहाँ खुदा ने उसे खूबसूरत बेटी से नवाजा था। सभी हॉस्पिटल में नए मेहमान को देखने आए सिवाय जिया के। देखो जिया, कितनी बुरी बात है, इरम क्या सोचेगी? सामन ने जिया को मनाना चाहा। सामन, मेरी कमी कोई महसूस नहीं करेगा, आप फिक्र ना करें। क्यों सोचती हो ऐसा? सब तुमसे मोहब्बत करते हैं, तुम्हें हंसते खेलते देखना चाहते हैं, और मैं जो हूँ सबसे ज़्यादा तुम्हारी कमी महसूस करने वाला। तुम्हें ज़रा एहसास नहीं है मेरा? उसे कंधों से थाम के बोला था। सामन, आपको मेरा एहसास है? अम्मी के ताने के बाद एक लम्हा सुकून से नहीं सो सकी मैं। उसका चेहरा उसकी अंदरूनी कैफियत का आईना बन गया था इस पल। अच्छा, मैं तुम्हारा मुजरिम पकड़ लूँगा, तुम्हारे सामने ला के खड़ा करूँगा, मगर इस वक्त मेरा मान रख लो। उसे टालने की खातिर सामन ने कहा तो कुछ देर की खामोशी के बाद उसने हामी भर ली। मुझे बच्ची को देने के लिए रुपए चाहिए, दरवाज़ा लॉक करते हुए उसने कहा तो सामन का दिल इतनी सी बात पे खुशी से भर गया था। क्या दोगी? जितने आप देंगे ज़ाहिर उतने ही दूंगी, वो मुंह बना के बोली तो सामन ने 1000 का नोट उसे थमाया। गाड़ी चुन के हासन लेके गया था, इसीलिए उन्होंने टैक्सी ले ली थी। आपे, तानिया ने जैसे ही उसे देखा जल्दी से उठी। देखो आपे, कितनी प्यारी बच्ची है। वो नन्ही परी को बाजू में उठा के जिया के पास लाई तो उसने उसे प्यार से उठाया था। बच्ची पर नज़र पड़ती ही जिया के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई थी। देखिए सामन, कितनी प्यारी है, बिल्कुल दूसरी इरम है। इस समय हंसती मुस्कुराती सबकी खुशियों में खुश जिया अम्मी को भी प्यारी लगी, वरना तो उससे काफ़ी बदजन हो चुकी थी। हाँ वाकई इरम हाँ वाकई इरम, ये तो बिल्कुल तुम्हारी कॉपी है, सामन ने कहा तो मुस्कुरा दी। भाभी, मुझे लगता है जल्दी आप भी इतनी ही प्यारी भांजी की खाला बन जाएंगी। हासिन ने उसके कान में हल्की सी सरगोशी की तो उसने हैरत से उसे देखा और फिर तानिया की तरफ देखा जो इरम के साथ बातों में लगी थी। भाभी, इरम ने उसे पुकारा तो शर्मिंदगी के एहसास के साथ वो उसके पास आ बैठी, मगर इरम ने मोहब्बत से उसके तमाम एहसास को ख़त्म कर दिया था। खुदा तुम्हें सदा यूं ही मुस्कुराता रखे। अम्मी उसके सर पर हाथ फेर कर बोली तो आंसुओं को बहने से रोक ना सकी। बाकी सब अपनी बातों में लगे थे, अलबत्ता सामिन की निगाहों से वो मंजर पोशीदा ना था। दिल में सुकून उतरा। घर आई तो सबसे पहले तानिया को पकड़ा। तानू, क्या हसन सच कह रहा है? क्या कह रहे? वो कुछ समझी नहीं थी। यही कि मैं खाला बनने वाली हूँ, उसने कहा तो तानिया ने शर्मा के चेहरा झुका लिया, गोया तस्दीक की महर सबत हो गई थी। बहुत बहुत मुबारक हो जानू, आज से तुम्हारा हर काम करना बंद, समझी? वो उसका चेहरा थोड़ी सी ऊपर करके बोलनी थी। कमाल करती हैं आप भी, अभी तो काफ़ी वक्त है। बस कह दिया। अच्छा ये बताओ, तुमने अम्मी को बताया? उसने पूछा। नहीं, कैसे बताती, मुझे शर्म आती है। तुम्हें बताना चाहिए था, खुद नहीं तो हासिन से कह दो बता दे, बल्कि छोड़ो मैं खुद ही बता दूंगी। जवाबन उसने इस बात में सिर हिला दिया था। अम्मी ने जब सुना तो खुशी उनके चेहरे से आ थी। आखिर वो एक नए रिश्ते से बनने चली थी। भाई, हमारी बेटी के कदम मुबारक हैं, इरम अपनी बेटी को देख के बोली, जो आजकल रिवाज के मुताबिक अम्मी के घर आई हुई थी। अम्मी सो तो नहीं रही हैं आप? रात वो उनके कमरे में आई थी। अरे भाभी, आप आए ना? इरम ने लाइट ऑन करते हुए पूछा था। सॉरी इरम, मैंने तुम्हें डिस्टर्ब किया। अरे नहीं भाभी, आई। अम्मी वॉशरूम में आए बैठे। वो कंबल खींचते हुए उसके लिए जगह बनाने लगी। अम्मी बाहर आई तो हैरत से उसे देखा। रवैया तो उसको कुछ दिनों से बदला था, मगर फिर भी उन्हें हैरत हुई। अम्मी, उन्हें बाहर आते देख कर वो उठी। अम्मी, मुझे आपसे माफ़ी मांगनी है। उसके बाद मज़ीद कोई बात किए बगैर वो उनके सीने से लग के फूट फूट के रो दी थी। अरे पागल, तो मेरी बेटी है, और माँ बेटी में इतना तो हो ही जाता है। चल बैठ इधर। इरम उठ, भाभी के लिए पानी ला, उसे बेड पर बिठा के बोली थी। अम्मी हिचकियाँ उसे बात पूरी करने का मौका ही नहीं दे रही थी। बस चुप कर, पहले ये पानी पी लो। वो इरम के हाथ से पानी का ग्लास लेकर बोली और उसे रिलैक्स किया था। जो गुबार तेरे अंदर है उसे निकाल दे बेटी, उन्होंने रुक रुक के कहा था। अम्मी यकीन करें, मैंने कभी भी किसी शख्स की तरफ आंख उठा के नहीं देखा था। मैं नहीं जानती वो शख्स कौन था जिसने वो गलत तस्वीरें अरमगान को पहुंचाई। मैं बेगुनाह हूँ। और साथ ही वो उठी और रफाकत पर रखे कुरान शरीफ पर हाथ रख के बोली, अम्मी मैं ये कुरान पे जो 2 जहानों का मालिक है, मैं उसको गवाह बनाती हूँ कि मैंने कभी किसी गैर आदमी को गलत नीयत से देखा तक नहीं। तो तस्वीरों का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, फिर भी वो तस्वीरें मेरे लिए ताना बन गई हैं। कहते कहते वो वहीं बैठ के रोने लगी। इरम के दिल में खटका हुआ। उसके कानों में अली और सामन की मबहूम बातें गूंजने लगी थी। बेटी, वो बात बस मैं गुस्से में कह बैठी थी, वरना मैं अपने बेटे की ख्वाहिश पे तुझे बेहा के लाई थी। चल छोड़ सारी बातों को, उसे सीने से लगाकर बोली और अपने पास बेड पर ले आई थी। इरम दूसरे बेड पे बेटी समेत लेट गई थी। अम्मी उसे समझाती रही। अम्मी मुझे बस डर लगता है, खौफ आता है। मैं अपनी मोहब्बतों का खुल के इजहार भी नहीं कर सकती कि कल को ये सब मुझसे छिन ना जाए। खामखा के खदशात और वहमों में तो अपनी जान हलकान कर रही है। बस अब सो जा। चल मैं तुझे तेरे कमरे में छोड़ाऊँ? नहीं अम्मी, मैं आज यहीं लेट जाती हूँ।
चलो अभी लेट जाओ, अभी तो सामान भी नहीं लौटा। वो घड़ी देख के बोली जो 10 बजा रही थी। अक्सर उसे अपने प्रोफेशन की वजह से देर सवेर हो जाती थी। अम्मी उसके लिए दूध ले आई और ज़बरदस्ती उसे पिलाया था। सुबह खटके से उसकी आंख खुली तो फजर की अजानें हो रही थी। वो आहिस्ता से उठकर कमरे में आई तो सामन चेहरे पर तकिया रखे सो रहा था। ये उसके सोने का मखसूस स्टाइल था। कंबल आधा कारपेट पर पड़ा था। उससे कंबल उसके ऊपर अच्छी तरह ढाला कि फिजा में हल्की हल्की ठंडक थी और सामन को फ़ौरन सर दर्द शुरू हो जाता था। आज उसे उस पर बेतहाशा प्यार आ रहा था कि इस प्यारे से शख्स को उसने शादी के बाद इन 8 माह में कितना तड़पाया था। अम्मी, एक उलझन सी है जहन में। इरम ने काफ़ी दिनों की सोच विचार के बाद माँ से बात करने की ठानी जो उससे मिलने घर आई थी। अली घर पर ना था और अहमद तो था ही हॉस्पिटल में, इसलिए उसे बात करने का मौका मिला। कैसी उलझन? वो उसकी बात ना समझते हुए बोली थी। अम्मी, एक दिन अली सामन भाई से कह रहे थे कि उसे हरफ बहरफ अम्मी को बताया तो वो भी सोच में पड़ गई और थोड़ी देर बाद बोली, तुम्हारा मतलब क्या है? अम्मी, मुझे लगता है कि भाभी के हवाले से ही अली और सामन भाई में झगड़ा हुआ था। कोई बात है जिससे वो दोनों आगाह हैं। कहीं तस्वीरें सामन ने तो नहीं भेजी अरमगान के घर? अम्मी को शक हुआ। जिया के हवाले से शादी के बाद से सामन का किरदार उन्हें मशकूक लगा था। अम्मी, मुझे भी यही शक गुजरा और भाई का प्रोफेशन भी तो ऐसा ही है। इरम ने डरते डरते कहा तो वो चुप हो गई कि उन्हें सामन की जिया से बेपनाह मोहब्बत जानते बूझते कि वो तलाक याफ्ता है। माँ को उसके घर भेजना और उसी से शादी पर बजीद होना और सामन की शादी भी उसकी मर्ज़ी से जिया से होना और फिर शादी के बाद जिया की हर गलती को इग्नोर करना, वो कड़ियाँ थी जो उनके शक को मजबूत कर रही थी। जिया की मासूमियत, उसका बिलक बिलक कर रोना और फिर कुरान जैसी लाजवाल कुव्वत को अपना गवाह बनाना उसकी शराफत और बेगुनाही का सबूत था। वो गहरी सोच में थी। इरम का वहम या शक जो भी था गलत सिमत में था। घर आके भी वो अभी वहीं थी कि थोड़ी देर में जिया के अम्मी अब्बू और भाई आ गए। कैसी हैं अम्मी आप? तानिया ने पूछा तो उसका माथा चूम के बोली, ठीक हूँ, तुम अपना सुनाओ। खुदा का शुक्र है। और अब्बू कैसे हैं? तुम्हारी दुआएं हैं, वो शफकत से बोले। भाई से हाल चाल पूछ के वो उठी और जिया को आवाज़ें देने लगी। आप ही देखे तो कौन आया है? कौन है तानू? वो हाथ पूंछती हुई आई। शायद बावर्ची खाने में थी। खुशी से माँ के साथ लिपटी। बाप ने भी मोहब्बत से साथ लगाया, मगर भाई के दिल में शायद उसके लगाए ज़ख्म हरे थे, इसीलिए उसके अंदाज में सर्द महरी थी, जिसे जिया के साथ साथ सामन की अम्मी ने भी महसूस किया। वो ना समझ ना सकी थी, फ़ौरन समझ गई। वो नासमझ ना थी, फ़ौरन समझ गई कि क्यों से जिया के साथ ऐसा रवैया रखा, मगर उन्होंने कोई तासर न दिया। जिया के चेहरे पर उदासी छा गई। वो थोड़ी देर बैठने के बाद किचन में चली आई थी। कुछ देर बाद वो चाय लवाजमात के साथ ले आई। चाय के दौरान जब अम्मी ने बताया कि उन्होंने भाई के लिए लड़की देखी है तो दोनों के चेहरे खिल उठे थे। तानू, तुम कर लाना, लड़की देख लेना, मुझे तसल्ली हो जाएगी। भाई की बात जिया के दिल में तीर की मानत लगी। उसके उतरे चेहरे को देखकर उसकी अम्मी ने कहा, जिया बेटे, तुम और तानू अम्मी से पूछ के कल आ जाना। क्यों सामन? आखिर में वो सामन की अम्मी की तरफ मुड़ी तो उन्होंने कोई एतराज़ ना किया था, मगर अगले दिन जिया ने जाने से इनकार कर दिया। कितना बुरा लगता है जिया, वो समझेंगे हम लोगों ने मना किया। सामन ने कहा तो इत्मीनान से बोली, उन्हें पता चल जाएगा जब वो तानू को देखेंगे, और तानू उन्हें बता भी देगी। फिक्र न करें, खामखा हर मामले में हरदर्मी ना दिखाने बैठ जाया करो। जल्दी से तैयार हो। सामन को गुस्सा आया तो उसे बगैर किसी लिहाज के बाजू से खींच के बोला, नहीं जाऊँगी, कह दिया, कह जो दिया वहाँ कभी नहीं जाऊँगी। वो हाथ छुड़वा के अम्मी के पीछे आ खड़ी हुई तो उन्होंने भी सामन के लते लिए। तुम्हें शर्म नहीं आती बीवी से ऐसा रवैया इख्तियार करती हुए? पास मैं खड़ी हूँ, हासन है, तानू है, ज़रा भी लिहाज नहीं है। अम्मी कमाल करती हैं, आप कसूर किसका है और डांट किसे रही हैं? सामन को बेजा हमायत पे गुस्सा आया था। जिसकी गलती है, जिसका कसूर है, उसे ही डांट रही हूँ। उसकी आंखों में देखकर बोली तो वो गड़बड़ा गया था। अम्मी आप क्या कह रही हैं? ये कह रही हूँ कि वो नहीं जाना चाह रही तो तुम ज़बरदस्ती करने वाले कौन होते हो? तुम खुद चले जाओ कि जिया की तबीयत ठीक नहीं थी। उसके बाद सामन ने कोई बात ना की और बाहर निकल गया। तानू, जिया क्यों नहीं आई बेटा? अब्बू ने पूछा तो उसने बहाना बनाया। अब वो आपी के सर में दर्द था इसीलिए नहीं आई। माँ बाप ने तो यकीन कर लिया, मगर वो जान गया था कि वो उसके सर्द रवैये की वजह से नहीं आई। कुछ भी था, आखिर वो उसकी बहन थी। दिल खफा हो गया कि गलती तो खुदा के साथ भी माफ़ कर देती है। अपने रवैये की वजह से वो सारी रात सो नहीं सका था कि जिया के चेहरे की मासूमियत पुकार पुकार के कहती थी कि वो बेगुनाह है। वो उठा तो तानिया ने पूछा, भाई आप कहाँ जा रहे हैं? हूँ कहीं नहीं, पानी लेने जा रहा हूँ किचन से, वो कहकर जल्दी से बाहर निकल आया था। सामन कल जिया को कहना 1-2 दिनों के लिए आ जाए, मैं भी चला जाऊँगा। जब वो जाने लगे तो भाई के मुंह से निकलने वाले जुमले तानिया ने हैरत से सुने। अच्छा ठीक है तानिया, तुम भी 1-2 दिन के लिए आना, अम्मी ने कहा तो वो उनके गले लग के बोली, अम्मी आप ही के साथ आऊँगी। मगर जब सामन ने उसे कहा तो उसने फिर सख्ती से इनकार कर दिया। एक दफ़ा कहा तो है, कभी भी उधर नहीं जाऊँगी। प्लीज़ जिया, मैंने तुम्हारे भाई से प्रॉमिस किया है तुम्हें वहाँ ले जाने का, वो जिद हुआ था।
میرے بھائی کو میرا اتنا انتظار نہیں ہے، آپ فکر نہ کریں، ان کی نفرت کی لسٹ پہ سب سے اوپر ہوں میں کہ میں نے ان کی گردن جھکائی ہے، وہ لفظ چبا چبا کے بولی اور کمرے سے نکل گئی۔ اٹھ کر امی کے کمرے میں آیا کہ جیا ان کی بات مان لیا کرتی تھی۔ امی آپ جیا سے کہیں جانے کو، تم بیٹھو، مجھے تم سے بات کرنی ہے، وہ سنجیدگی سے بولی تو وہ سامنے ہی بیٹھ گیا۔ جیا کہاں ہے؟ کمرے میں ہے۔ کیوں، آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ یوں ہی۔ کیا بات ہے امی، آپ کچھ پریشان لگ رہی ہیں؟ سامن نے ان کے چہرے پر الجھن کے واضح اثرات دیکھ کر پوچھا تھا۔ سامن، میں تمہاری ماں ہوں، جو کچھ پوچھوں گی اس قرآن پر ہاتھ رکھ کے سچ سچ بتاؤ گی۔ وہ اسے شیف کے پاس لے آئیں تو دروازے کے باہر چائے کی ٹرے لیے کھڑی جیا کے قدم جم گئے تھے۔ امی آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ اس کی آواز کپ کپ آئی۔ جیا کی تصویریں ارمغان کو کس نے بھیجی تھی؟ سوال اتنا غیر متوقع تھا کہ سامن کے ساتھ ساتھ جیا بھی پتھر کی ہو گئی۔ بولو سامن، جواب دو۔ وہ جھوٹ نہیں بول سکتا تھا کہ دو جہانوں کے شہنشاہ کی قسم تھی اور سچ لبوں سے ادا نہیں ہو پا رہا تھا۔ میں کیا پوچھ رہی ہوں سامن، جواب دو مجھے۔ وہ تصویریں تم نے بھیجی تھی نا ارمغان کو؟ انہوں نے پھر پوچھا تو اس نے اقرار کر لیا۔ جی امی، میں نے ہی بھیجی تھی۔ ٹرے جیا کے ہاتھ سے چھوٹی اور چناکے سے پیالیاں ٹوٹ گئیں، گرما گرم چائے اس کے پیر جلا گئی، مگر وہ پتھر کی مانند ہر تکلیف کے احساس سے آری بت بنی کھڑی رہی تھی۔ سامن اور امی بھاگ کر باہر آئے، اسے وہاں دیکھ کر دونوں کے پیروں تلے سے زمین سرک گئی تھی۔ تانیہ بھی آواز پر کمرے سے گھبرا کے نکلی تھی۔ آپ پہ کیا ہوا؟ آپ ٹھیک تو ہیں؟ وہ اس کی حالت دیکھ کے پریشان ہو گئی تھی۔ دیکھے نا سامن بھائی، امی آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ بولتے کیوں نہیں ہیں؟ اسے جھنجھوڑ رہی تھی۔ امی نے تانیہ کی مدد سے اسے بیڈ پر پہنچایا، مگر وہ بالکل گمسم تھی، جبکہ سامن چپ چاپ سب دیکھ رہا تھا۔ سامن بھائی کسی ڈاکٹر کو بلائیں، آپ یہ بولتے کیوں نہیں ہیں؟ تانیہ رو رو کے کہہ رہی تھی۔ وہ بھاگ کے باہر گیا، آدھے گھنٹے میں ڈاکٹر پہنچا۔ چیک اپ کے فوراً بعد اسے ایڈمٹ کرنے کو کہا، اسے ایمرجنسی لے جایا گیا۔ ڈاکٹر اسے ICU لے گئے تھے۔ جیا کے امی ابو بھی پہنچ گئے، علی اور ارم بھی آ گئے تھے۔ ہر ایک کے لب پر دعا تھی سوائے سامن اور اس کی امی کے، کوئی بھی اصل وجہ سے واقف نہ تھا۔ ڈاکٹر میری بیٹی کیسی ہے؟ جو ہی ڈاکٹر باہر آیا جیا کی امی دوڑ کر اس کے پاس آئی تھی، مگر وہ سامن کی طرف مڑا جو کچھ دیر پہلے وہاں آیا تھا۔ ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا، دراصل مریضہ صدمے میں چلی گئی ہیں۔ ان کی آواز بم کی طرح سب پہ گری تھی۔ نہیں، جیا کی امی چکرا کے گریں، ان پہ شدید اٹیک ہوا تھا، انہیں فوراً ایمرجنسی لے جایا گیا۔ رات فون پر احمد نے جیا کے بھائی کو بھی اطلاع دے دی، وہ صبح 5 بجے آ گیا تھا۔ جیا پلیز میری محبت کی اتنی بڑی سزا نہ دو مجھے، میری دنیا میں لوٹ آؤ، جتنی مرضی چاہے سزا دینا، مگر پلیز اٹھ جاؤ، ایک دفعہ، صرف ایک دفعہ اپنی زبان سے سزا سنا دو، مجھے چپ کی سولی پر نہ لٹکاؤ۔ 10ویں دن جیا کے سب کے دعاؤں کے طفیل وہ ہوش کی دنیا میں آ گئی تھی۔ سامن اس کے سامنے نہ آیا کہ وہ زبانیں پریشان نہ ہو جائے۔ ویسے بھی ڈاکٹرز نے اسے کسی بھی قسم کی ٹینشن سے دور رکھنے کا کہا تھا۔ امی کہاں ہے تانو؟ تیسرے دن اس نے پوچھا تو اس نے اطمینان دلایا کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ کیا ہوا امی کو؟ وہ بےتابی سے بولی تو تانیہ چھپا گئی۔ آپیوں نے سر میں درد اور بخار ہے بہت تیز۔ کیسی ہے میری بیٹی اب؟ تھوڑی دیر میں سامن کی امی اور حسن آ گئے تھے۔ ٹھیک ہو امی؟ وہ اٹھنے کی کوشش کرنے لگی تو انہوں نے اسے روک دیا۔ نہیں میری جان، لیٹی رہو۔ بھابھی کیسی ہیں اب آپ؟ حسن نے پوچھا تو اس نے اشارے سے جواب دیا تھا۔ امی تانیہ کو آج لے جائیے گا اگر اس کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، جیا نے کہا کہ 3 دن سے تانیہ اس کے پاس ہی تھی۔ ہاں حسن کو میں نے کہا ہے، تانو تم چلی جانا بیٹا، ارم کہہ رہی تھی وہ آئے گی، امی نے کہا تو تانیہ نے انہیں دیکھ کے کہا، امی اس کی چھوٹی سی بیٹی ہے، میں رہ لوں گی، بالکل ٹھیک ہوں میں، آپ فکر نہ کریں۔ میں بھی یہی کہہ رہی ہوں، گھر جاؤ، میں خود رہوں گی اپنی بیٹی کے پاس، وہ جیا کا ماتھا چوم کے بولی جو نیند کے زیر اثر تھی۔ امی سامن بھائی نہیں آئے؟ تانیہ نے اس کے سونے کے بعد پوچھا تو وہ افسردگی سے بولی، اس میں اتنی ہمت نہیں ہے اور میں نے بھی نہیں کہا۔ انہوں نے تانیہ کو تمام حقیقت بتا دی تھی۔ لیکن امی کب تک وہ چھپ سکتے ہیں؟ ابھی نہیں تانیہ، یہ نہ ہو بھابھی کی طبیعت خراب ہو جائے، حاسن نے کہا۔ جیا نیم غنودگی میں تھی، ان کی باتیں سن رہی تھی۔ سوتے ہی میں اس کے آنسو بہنے لگے تھے۔ کس طرح اس شخص نے مجھے ساری دنیا میں تماشا بنایا، رسوائی کے اندھیروں میں پھینکا، بدنامی کا داغ میری پیشانی پر ٹیکے کی طرح سجایا، اور اب مجھ سے محبت کا دعویٰ کرے تو کیا میں یقین کر لوں گی؟ ہرگز نہیں، کبھی نہیں۔ محبت کرنے والے یوں محبوب کو رسوائی کی سولی پر نہیں چڑھ رہاتے، مسلوب نہیں کرتے۔ میں جو اس دن کے بعد سے آج تک اپنے خاندان کے سامنے آنکھ اٹھا کر نہیں چل سکتی، کیسے تمہیں دل میں بسا لوں سامن؟ خدا کے لیے کبھی میرے سامنے نہ آنا۔ 2 دن اور گزرے تو بکھرا ٹوٹا پھوٹا شیو بڑی ہوئی وہ آ گیا تھا۔ جیا بالکل خاموش رہی۔ کیسی ہو جیا؟ کتنی ہی دیر گزر گئی تو سامن نے پوچھا، اس نے بالکل جواب نہ دیا۔ جیا پلیز جو بھی سزا سنانی ہے سنا دو، خدا کے لیے مجھے چپکی مارنا۔ وہ بس روئے چلی گئی، جواب کچھ بھی نہ دیا تھا۔ جیا پلیز بولو نا۔ کیا بولوں؟ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے بولنے کے لیے، میں تو آغاز سفر میں بھی لٹی ہوں اور اختتام میں بھی۔
یہ اختتام ہی تو ہے میری زندگی کا۔ سامن سب مجھے کہتے تھے تو میں بھی ماننے لگی تھی کہ میں خوش قسمت ہوں کہ مجھے ارمغان جیسا مخلص شخص مل رہا تھا۔ پھر جب میری زندگی کا وہ بھیانک دن آیا تو میں اپنی لکیروں میں خوش قسمتی کی لکیر ڈھونڈتی رہ گئی۔ پھر جب آپ میری زندگی میں آئے تو خوف نے میرے قدم جکڑ رکھے تھے، مگر آپ کی بے تحاشا محبتوں کو ہی میں اپنی اچھی قسمت سمجھنے لگی۔ اور اس بار بھی میں اس وقت لٹی جب دل نے پوری طرح یقین کر لیا کہ میں واقعی خوش قسمت ہوں۔ میں خوش قسمت ہوں۔ وہ بے دردی سے ہنسی اور ہنستی چلی گئی، حتیٰ کہ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ نہیں جیا، تم بدقسمت نہیں ہو، میری بدقسمتی کے بادل تمہارے وجود پر چھائے ہیں۔ اس پر جھک آیا تھا۔ سامن، اب تیسری بار میں خود پہ بدقسمتی کے بادل نہیں چھانے دوں گی، اور اس بار مجھے امید ہے کہ آپ میرے راستے میں نہیں آئیں گے۔ اس نے فیصلہ سنا دیا تو اس پر اس کے چہرے پر چھانے والی بے بسی جیا کو تڑپا گئی، مگر اب وہ رحم کھانے کی پوزیشن میں نہ تھی۔ جیا، میں نادان تھا۔ جب مجھے پتہ چلا کہ تم کسی اور کا مقدر بن رہی ہو تو میں محبت اور جنگ میں سب جائز سمجھ کر سب کچھ داؤ پر لگا بیٹھا۔ اب میرے پاس ایسا کوئی ہتھیار نہیں بچا کہ مجھ سے استعمال کر کے تمہیں بے بس کر سکوں، مجبور کر سکوں۔ میں تو اپنے ہی ہاتھ زنجیروں میں باندھ چکا ہوں۔ بہرحال آپ مجرم ہیں اور سزا کے حقدار بھی۔ وہ رخ پھیر کر بولی کہ کسی کمزور لمحے کی قید میں نہ آ جائے۔ تمہاری سزا سر آنکھوں پر، مگر جیا محبت تو دیوانی ہوتی ہے اور دیوانوں پر کوئی دفعہ نہیں لگتی۔ تمہاری عدالت کی سزا ہے تو قبول ہے۔ بے بسی کی آخری نشانی آنسو بن کے جیا کے چہرے پر گرے تھے، پھر وہ تیزی سے نکل گیا۔ تانو تم جاؤ، تانو واپس گھر۔ وہ ضد کر کے امی کے ساتھ ہی آ گئی تھی، تانیہ بھی اس کے ساتھ تھی۔ آپ بھی چھوڑے نہ ضد، سامن بھائی واقعی آپ سے بہت محبت کرتے ہیں، آپ نے دیکھا نہیں ان کی کیا حالت ہو گئی ہے۔ جیا، جب کہہ دیا ہے کہ اس موضوع کو دوبارہ نہ چھیڑا جائے تو کیوں دل جلاتی ہو میرا؟ وہ منہ پھیر کے لیٹتے ہوئے بولے، گویا بات یہیں ختم ہے۔ چوتھے دن جیا نے زبردستی اسے سامن کے ساتھ گھر بھیجا۔ جیا اٹھو بیٹی، یہ سوپ پی لو، امی نے کہا تو وہ جلدی سے آنسو صاف کر کے اٹھی اور چپ چاپ سوپ پینے لگی۔ امی آپ لیں، آپ کی اپنی طبیعت خراب ہے، وہ سوپ کا کپ ایک طرف رکھ کے بولی۔ بیٹے کیا بات ہوئی ہے؟ میں تیری ماں ہوں، مجھے بتا۔ وہ ابھی تک لا علم تھی، اس نے تمام بات ماں کو بتا دی۔ کتنی ہی دیر وہ کچھ بول ہی نہ سکی تھی۔ میں کیسے اس شخص کے ساتھ ساری زندگی گزار سکتی ہوں امی؟ ان کی گود میں سر رکھ کے بولی۔ سامن کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اس نے بہت برا کیا۔ امی کبھی اس کے ساتھ نہیں جاؤں گی، آپ ابو اور بھائی کو بتا دیں۔ اسے اپنا فیصلہ بتایا۔ بیٹی ابھی اپنے ابو اور بھائی کو کچھ نہ بتانا، جانتی ہو نا مرد کی فطرت کو، سارے راستے بند کرنے کو تیار، انہوں نے سمجھایا۔ امی راستے تو سارے میں نے خود ہی بند کر دیے ہیں، وہ بولی۔ انہوں نے اس وقت مزید بات کرنا مناسب خیال نہ کیا تھا۔ جیا، بھائی کی آواز پہ وہ اٹھی اور دوپٹہ ٹھیک کیا۔ جی بھائی آئیں۔ جیا میں جانتا ہوں ہم سب کے سرد رویوں نے تمہیں اس حال کو پہنچایا، آئی ایم سوری جیا۔ بھائی میرا اعتبار کرو، میں نہیں جانتی تھی کہ وہ شخص کون ہے اور کس نے میری جعلی تصویریں بنا کے وہاں بھیجی تھی، میں بے گناہ ہوں۔ وہ پھر بھی سامن کا نام نہ لے سکی۔ چھوڑو گزری باتوں کو، کوئی اور بات کرو، ویسے بھی کل میں جا رہا ہوں۔ وہ اس موضوع کو ختم کرنا چاہتا تھا۔ باتیں شروع ہوئیں تو امی ابو بھی آ گئے تھے۔ امی آپ کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں رہتی، اکیلی ہوتی ہے، بھائی کی شادی کیوں نہیں کرتی؟ جیا نے کہا۔ بیٹی پہلے ارادہ تو تھا مگر پھر حالات کی وجہ سے رک گئے، امی نے بتایا۔ امی اب جا کے ان سے بات کریں نا، وہ خوش ہو کے بولی تو انہوں نے حامی بھر لی تھی۔ امی 4-5 دنوں سے تانو کی سواری نہیں آئی، آپ جا کے دیکھ آئے نا اسے۔ جیا کو بہن کی بھی فکر تھی، سو ماں سے بولی تھی۔ اچھا تمہارا بھائی آ جائے تو چلی جاؤں گی اس کے ساتھ، مگر شام کو احمد آ گیا اور اسے بھانجے کی خوشخبری دی۔ امی وہ خوشی سے ماں کو پکارنے لگی۔ کیا بات ہے جیا؟ وہ بکھلائی ہوئی آئیں۔ امی تانو کے ہاں بیٹا ہوا ہے، خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے بیٹا، خود تانو تو ٹھیک ہے نا؟ انہوں نے شکر ادا کر کے پوچھا۔ جی آنٹی بالکل ٹھیک ہے، آج اب احمد کے ساتھ۔ امی ہم احمد کے ساتھ ہی ہاسپٹل چلتے ہیں نا؟ وہ جلدی سے اٹھی، اس کے پاؤں زمین پر نہ ٹک رہے تھے۔ وہ احمد کے ساتھ ہی ہاسپٹل آئی تھی۔ بھابھی آپ آ گئی؟ حسن اس کی طرف بڑھا۔ بہت مبارک ہو حسن۔ تھینک یو، آپ کو بھی، وہ مسکرا دی۔ ارم نے اسے دیکھا تو اسے لپٹ گئی اور ساتھ ہی پھوٹ پھوٹ کے رو دی۔ ارے ارم بیوقوف، خوشی میں آنسو، پھوپھو بننے کی خوشی میں پاگل تو نہیں ہو گئی؟ وہ جان بوجھ کے انجان بنی۔ امی کہاں ہے؟ وہ ادھر ادھر دیکھ کے بولی۔ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، گھر پہ ہیں، ارم نے کہا۔ کیا ہوا ہے انہیں؟ پتہ نہیں، کچھ بتاتی نہیں ہیں، بالکل چپ رہتی ہیں۔ ارم اداس ہوئی تو جیا چپ ہو گئی تھی۔ آپی، تانیہ نے پکارا تو اس کے پاس آئی۔ آپی امی کو آپ کا دکھ گھن کی طرح چاٹ گیا ہے، پلیز لوٹ آئیں۔ آپی وہ ہنستا بستا گھر قبرستان بن چکا ہے، وہ بکھر گئی۔ تانو میں تو خود زندہ لاش ہوں، میں کسی کو کیا زندگی دے سکتی ہوں؟ آپی بھائی بھی ٹھیک نہیں ہے۔ تانو تم پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ہاسپٹل سے واپس آئی تو امی شام کو ابو کے ساتھ سامن کی امی کو دیکھنے چلی گئیں۔ سوچوں کا آکٹوپس اس کے گرد پھیل گیا تھا۔ دروازہ بجا تو تیسری دستک پر اٹھی، سامنے سامن کھڑا تھا۔
जिया प्लीज़ लौट आओ। वो अंदर आ गया, उसके हाथ थाम के हाथ जोड़ के मिन्नत की थी। मेरी खातिर नहीं तो अपनी ही खातिर लौट आओ जिया। अम्मी से ताल्लुक़ आपके रिश्ते से था, वही नहीं रहा तो प्लीज़ प्लीज़ जिया ऐसे मत कहो। मैंने रूहों का बंधन बांधा था, वो टूटने वाला नहीं, वो कभी नहीं टूटेगा। वो उसकी बात काट कर बोला। हर मुमकिन तरीके से उसे मनाना चाहा मगर पत्थर मोम ना हुआ। बेटा तुम्हें अब अपने घर वापस जाना चाहिए। उसे वहाँ आए 1.5 माह हुआ तो अब्बू ने कहा। वो सिर्फ इतना जानते थे कि उसमें और सामन में कोई झगड़ा है। भाई का भी यही ख्याल था। अब्बू क्या मैं आप पर बोझ बन गई हूँ? मेरी बेटी, माँ बाप के घर बेटियाँ मेहमान होती हैं, उनका अपना घर उनके शौहर का घर होता है, उन्होंने समझाया। अब्बू मैं वहाँ कभी नहीं जाऊँगी। वो हिम्मत करके बोली। जिया घरों में झगड़े होते रहते हैं बेटा, इसका ये मतलब तो नहीं कि घर तोड़ दिए जाएं। तुम्हारा घर अब वही है। उठते बैठते वो यही बात करते। फिर अम्मी सानिया को बेटे की पैदाइश के बाद पहली दफ़ा ले आई तो वो भी इस पर दबाव डालने लगी। आप भी ये भाई ने दिया। वो लिफाफा उसकी टेबल पर रख कर चली गई। काफ़ी देर वो पिंक कलर के लिफाफे से नजरें चुराती ही रही है, मगर जब रात हुई तो दिल बेकाबू हो गया। कार्ड खोला तो सामन की राइटिंग सामने थी। दिल जिंदा और याद चकोरी रातें इनको भाती हैं, पहले प्यार की मीठी यादें साथ कब्र तक जाती हैं। तुम इस घर से रूठ गए हो लेकिन तेरी तस्वीरें देखो आज भी मेरे आंगन और दालान सजाती हैं। शाम उफक पर जब गालों के गौल नज़र से ओझल हों, तेरी याद की गूंजें मुझको दूर तलक ले जाती हैं। मैं ऐसे में टूट सिमट के एक बादल बन जाता हूँ। आंखें दिल की बांझ ज़मीं पर सावन को बरसाती हैं। डियर जस्ट रिमेंबर आई लव यू सामन। सारी रात रोते कट गई। उसके दिमाग की रगें फटने लगी थी। घर वालों का दबाव बढ़ता चला गया। सानिया उठते बैठते यही बात करती, भाई भी वही कहता जिस मौजू से वो भाग रही थी। सामन हर रोज़ आ जाता। शदीद ज़हनी दबाव में वो यही फैसला कर सकी कि घर छोड़ दे। सारा प्लीज़ कुछ दिनों के लिए मुझे अपने घर पनाह दे दो, फिर मैं कहीं जॉब कर लूँगी तो चली जाऊँगी। वो अपनी बचपन की दोस्त के सामने खड़ी थी जो संजो वंश में थी। फिर उसे अंदर ले आई। बस सारा कुछ दिनों के लिए, मैं तुम पर बोझ नहीं बनूंगी। जो ही मुझे किसी स्कूल में जॉब मिली एक लम्हा मज़ीद तुम्हें तंग नहीं करूँगी। वो हाथ जोड़ के बोली थी। तुमने अपना घर क्यों छोड़ा जिया? रात खाने से दोनों फारिग हुई तो सारा ने पूछा था। सारा तुम्हें पता है वो जाली तस्वीरें किसने बनाकर अरमगान को भेजी थी? उसने सारा से छुपाना मुनासिब ख्याल न किया। किसने भेजी थी? सामन ने। कहता है उसे मुझसे बहुत मोहब्बत है, इसीलिए उसने मुझे हासिल करने के लिए सब ड्रामा किया। क्या इसे मोहब्बत कहते हैं सारा? जिया इंसान मोहब्बत में अंधा हो जाता है। अंधा ही होता है ना, इंसानियत से गिरने को तो मोहब्बत का नाम नहीं दिया जाता। उसे मोहब्बत कह सकते हैं, मैं इसे वहशीपन और नंगी इंसानियत कहती हूँ कि आप दूसरों को माशरे में गाली बना दें, ज़िंदगी अजीरन हो जाए, माँ बाप और बहन भाइयों से नजरें मिलाते हुए ज़मीन में धंसना पड़े। एक नज़र में महबूब रहना ही तो ज़िंदगी नहीं है सारा। वो पहली बार खुल के बोली थी। आंटी क्या कहती हैं? यही कि अब्बू और भाई को ना बताऊँ, क्योंकि ना सिर्फ मेरी बल्कि तानिया की ज़िंदगी भी ख़राब हो जाएगी। वो भी ठीक कहती हैं। कुछ भी अजिया, वो तुम्हारा शौहर है, उसके भाई के घर तुम्हारी बहन है। मेरा मशवरा तो यही है कि सामन भाई को माफ़ करके उनके पास लौट जाओ। यूँ कैसे दर बदर ज़िंदगी गुजार सकती हो, वो भी एक लड़की होकर? सारा समझदार लड़की थी। बाप के मरने के बाद माँ के साथ अदालतों तक जायदाद के झगड़ों के सिलसिले में गई थी। इकलौती औलाद थी। माँ के बाद माँ के लिए बेटा बनना पड़ा। सारा मैं कैसे रहूँ उस शख्स के साथ? दिल नहीं मानता। दिल की बातें जब मानोगी तो नुकसान उठाओगी। जहन से फैसले करो जिया, दिल के फैसले हमेशा गलत होते हैं। सारा बस मुझे उसके साथ नहीं रहना। वो बेईमान है। उससे अगर मुझसे सच में मोहब्बत होती तो शादी के बाद किसी भी वक्त मुझे इत्मीनान में ले सकता था। सारा वो मोहब्बत करना क्या जाने जो इज़्ज़त करना नहीं जानता, जो एतबार करना नहीं जानता। मोहब्बत अपना आप खुद मनवाती है और मनवाने का हुनर नहीं जानता। उसे नफ़ी में हिलाते हुए रो पड़ी थी। जिया मैं तो समझती हूँ कि ये उनकी मोहब्बत की इंतहा थी। सारा ने कहा तो वो तलखी से हंस के बोली। और मैं ऐसी मोहब्बत को नहीं मानती जो महबूब के चेहरे पर गंदगी, रुसवाई, बेइज्जती और बेगैरती का लेबल लगा दे। मोहब्बत गंदे रास्तों की पैदावार नहीं होती। ये तो आफाकी जज्बा है जो दिलों और जहनों को मुनव्वर करता है, जो जहान को रोशन करता है, जो पेशानी को सजदों के निशान अता करता है। ये कौन सी मोहब्बत थी? वो मुँह छुपा के बिलक बिलक के रोती थी। अच्छा तुम हौसला तो करो, मुझसे वादा करो सारा किसी को नहीं बताओगी कि मैं यहाँ हूँ। वो उसका हाथ पकड़ कर बोली तो उसने उसका मान रखने के लिए हामी भर ली और अपनी अम्मी को भी मजबूर कर दिया। उन्होंने तो वैसे भी उसकी बेगुनाही का यकीन कर लिया था। तुम आराम से लेट जाओ, कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं। जैसे मेरी सारा बेटी वैसे तुम, कोई ज़रूरत नहीं नौकरी ढूंढने की। सारा की अम्मी ने कहा तो उनकी मोहब्बत पर उसने उनके हाथ चूम लिए थे। ये आप क्या कह रही हैं अम्मी? जिया के भाई एहसन ने माँ के मुँह से हकीकत सुनकर फटी फटी आवाज़ में कहा था। तुमने हमें पहले क्यों नहीं बताया जिया की माँ? अम्मी मैं उस शख्स को ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। एहसन गुस्से में बाहर निकला तो वो पुकारती रह गई थी।
जिया के अब्बू खुदा के लिए उसके पीछे जाए, वो कुछ करता बैठे, आखिर को इस घर में उसकी दूसरी बहन भी तो है। वो हाथ जोड़कर बोली तो वो सोफे पर गिर गए कि उनमें तो हिम्मत ही ना थी। एहसन गुस्से में दरवाज़ा खोलकर अंदर आया तो तानिया उसके अंदाज पर घबरा के उठी थी। भाई खैरियत तो है? कहाँ है वो? बात करने आया हूँ मैं उससे, वो सुर्ख सुर्ख आंखों और चेहरे के साथ गुस्से से बोला था। अम्मी और सामन के साथ इरम भी बाहर आई तो एहसन आगे बढ़ा था। अगर मेरी बहन को कुछ हो गया तो याद रखना, तुम्हारी बहन दूसरा सांस नहीं लेने पाएगी। भाई क्या हुआ है? तानिया घबरा गई। आपको क्या हुआ है? इससे पहले तुमने जो कुछ भी किया वो बात की बात है, मगर सामान अब अगर जिया को कुछ हुआ तो मैं ईमानदारी से कहता हूँ कि मैं तुम्हारे घर में भी तुम्हें भी घर में सुकून से नहीं रहने दूंगा। कहाँ है जिया? सामन धमकियों की परवाह किए बगैर पूछने लगा था। मेरी बेटी, मेरी जिया को बताओ तो सही क्या हुआ है, कहाँ है वो? अम्मी ने सीने पर हाथ मारते हुए सामन को झंझोड़ा था। आंटी उसका शुभ से कुछ पता नहीं है। सामन इतना सुनकर ही हौसला खो बैठा था। ना जाने आप भी कहाँ चली गई हैं। सानिया रोने बैठ गई थी। हासन उसे हौसला देकर सामन की तरफ मुड़ा था। भाई हमें वहाँ जाना चाहिए। सामन, मैं किस मुंह से उनका सामना करूँ? वो टूट गया था ये खबर सुन के ही। बहरहाल भाई आपको चलना चाहिए। वो सब वहाँ आए तो हम सिर्फ जिया की अम्मी घर में नहीं, जिया के अब्बू और भाई उसी की तलाश में गए हुए थे। अम्मी आप भी के दोस्तों से पता किया? सानिया ने पूछा था। सबसे पूछ लिया, किसी को पता नहीं है। खुदाया मेरी बच्ची को अपनी ईमान में रखना। उन्हें गश पर गश आ रहे थे। जिया, मैं तुम्हारे रास्ते में भिखारी बन के आया था, तुमने रास्ते ही छोड़ दिए। प्लीज़ अपने अम्मी अब्बू की खातिर ही लौट आओ। मैं कभी तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊँगा। मैं दिल पे पत्थर रखूँगा, भूल जाऊँगा तुम्हें। वो कमरे में आकर बेड पर गिर गया था। मैं ही गलत था जिया। वो उसकी तस्वीर के सामने खड़ा हुआ। मैं ही गलत था, मैं मानता हूँ। तुम एक दफ़ा लौट आओ, मैं तुम्हारी पारसाही की गवाही दूंगा। सिर्फ एक दफ़ा लौट आओ। वो उसकी तस्वीर सीने पर रख के फूट फूट कर रो दिया था। उसे कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा था। उलझे बाल, पहले कपड़े, वीरान आंखें, कमज़ोर वजूद को दीवानों की तरह पूरे शहर में ढूंढते देखकर एहसन भी उसकी ख़ता माफ़ कर बैठा कि वो तो खुद ही होशो खिर्द से बेगाना हुआ जा रहा था। सारा दिन गुमसुम दरवाजे पर नजरें जमाई बैठा रहता। सामन, वो मिल जाएगी, तुम खुद को संभालो। अली से उसकी हालत देखी नहीं जा रही थी। कहाँ मिलेगी अली वो मुझे? वो तो मुझसे ऐसी छुपी है कि शायद उसे मेरी मौत की खबर भी वापस आने पर मजबूर ना कर सके। अली, मैं उसे कहाँ ढूंढूं? वो बेड से टेक लगा के खोए खोए अंदाज में बोला। अच्छा तुम कुछ दिनों के लिए मेरे साथ चलो, मिलकर कोई हल सोचते हैं, चलो। अली उसे ज़बरदस्ती अपने घर ले आया था। सामन, पागलपन की बजाय होश से काम लोगे तो जहन काम करेगा। अली, उसे अगर कुछ हो गया तो? कुछ भी नहीं होगा उसे सामन। अली उसकी बात काट के बोला। तुम खुद को संभालो, देखो तो कितने वीक होते जा रहे हो। अली, उसके बगैर कुछ अच्छा नहीं लगता यार। वो कहाँ चली गई है? वो मासूम सी लड़की चलते ज़माने के फरेबों से ना वाकिफ़ है। उसे नहीं पता ये लोग जीना अजाब कर देते हैं, और इन जलील लोगों में से एक मैं हूँ जिसने इत्माद के धोखे में उसकी इज्जत अना का खून कर दिया। अली, मैं क्यों उसे पत्थर की मूर्ति समझ बैठा था जिसके न जज्बात होते हैं न एहसास। वो तो जीती जागती लड़की थी, फिर मैंने क्यों गोलियां समझ के उसे तोड़ डाला। वो कदम कदम पर खुद को मुजरम गर्दानता था, और यही तल्ख हकीकत थी। आखिर वो बीमार हो गया। अली उसे हॉस्पिटल ले आया, डॉक्टर से टाइम दे रखा था, उसका चेकअप करवाया था। क्या सोचते रहते हैं? डॉक्टर ने टेस्ट रिपोर्ट देखते हुए पूछा तो वो तल्खी से मुस्कुराया था। एक सोचने का अमल ही तो हमारे बस में हो डॉक्टर। लेकिन सोचे ऑक्टोपस होती हैं, जहन से चिपक जाती हैं। खुद को फ्री छोड़ें, ये टेंशन इंसान की पूरी बॉडी को डैमेज कर देती है। डॉक्टर ने समझाया तो वो खामोशी से मुस्कुराता रहा। रास्ते में अली उसे काफ़ी समझाता रहा, मगर वो इस मुकाम पर था जहाँ किसी के समझाने से समझना नामुमकिन अमर होता है। वो कैसे सुकून से जीता कि किसी का सुकून लूटने का कसूरवार था। एक मासूम लड़की को बेघर कर चुका था, मंजिल पाने का आरज़ूमंद था, और अपने साथ साथ उसको भी मंजिल से हटा बैठा था। लौट आओ जिया, कि तुम मेरी आंखों का आंसू तो नहीं कि लौट के आंख में ना आ सको। तुम तो मेरी जागती आंखों के उस सुनहरे सपने की मानत हो चुकी हो जो कभी नहीं टूटता। जब तन्हाई होती है आंखों में उभरता है। आ जाओ जिया, मत तड़पाओ मुझे कि मैं बहुत कम हौसला हूँ। वो तन्हाई में उसे पुकारता। जिया बेटी, तुम सारा के साथ ज़रा बाजार तक चले जाओ। उसकी तबीयत ठीक नहीं है और मैं भाग नहीं सकती कि घुटनों के दर्द ने चलने फिरने से माजूर कर दिया। उन्होंने कहा तो इनकार ना कर सकी, हालांकि वो बाहर निकलने से गुरेज़ा थी। कमरे से निकली तो पूरे वजूद को चादर में ढांप लिया। वो सबसे छुप सकती थी, मगर वो सामन था जो उसे 7 पर्दों में भी पहचान सकता था। उसे इतने करीब ले जा चुका था कि वो इन फ़िज़ाओं को भी पल में पहचान जाता जहाँ वो सांसें ले रही होती। फिर वो कैसे मान लेता कि रोड के दूसरे किनारे चादर में लिपटी लड़की उसकी जिया ना थी, वो जो उसे अपने पाक रब से मांगता था, जो उसकी खातिर मुहाजिर बन बैठा था। वो भला उसे कैसे ना पहचान था, जो पर्दों में भी उसके सामने बेपर्दा थी, जो लाखों में भी उसके सामने बेहिजाब थी। उसे मुजस्सम पा चुका था, उसे छू के महसूस कर चुका था, मगर कैसी उल्टी दुश्मनी जो ठंडी होने की बजाय और भड़कती जा रही थी। जिया,
जिया वो बेकरार होकर उसके पीछे लपका। इससे पहले कि अली उसे पुकारता वो आगे बढ़ चुका था। सामन, जिया ने घबरा के इधर उधर देखा। सामन ट्रैफिक के दरमियान किसी की परवाह किए बगैर उसे पुकारता आगे बढ़ा था। कैसी तड़प थी उसकी आवाज़ में कि वो भाग ना सकी। बेताबी से पलटी। इससे पहले कि उसकी तरफ जाते वो तेज़ रफ्तार गाड़ी की जद में था। नहीं सामन नहीं, जिया की चीख गूंजी और वो दौड़ती हुई उसके पास आई। खून में लथपथ वजूद था और लोगों का एक हजूम था। सामन, अली ने उसके बेहोश वजूद को झंझोर डाला था। इन्हें हॉस्पिटल लेके जाओ, कोई चीखा। नहीं सामन, आपको कुछ नहीं हो सकता, प्लीज़ सामन उठ जाएं। वो किसी की परवाह किए बगैर उसे पुकार रही थी। अली ने कुछ लोगों की मदद से उसे गाड़ी में डाला। सर अब प्लीज़ मुझे सामन के साथ जाने दो, मेरा दिल फट जाएगा। वो खुद को छुड़वा के भागी और अली की गाड़ी में सामन के साथ बैठ गई। उसका खून से रंगा हुआ चेहरा उसकी गोद में था। नहीं सामन, आपको कुछ नहीं होगा, आप बिल्कुल ठीक हैं। वो अपनी चादर से उसका चेहरा साफ करके बोली। भाभी प्लीज़ थोड़ा सा हौसला करें। अली खुद भी हौसला हो रहा था मगर रोती आंखों से उसे हौसला दे रहा था। वो इस वक्त को कोस रहा था जब उसे लेकर निकला था। डॉक्टर्स उसे फ़ौरन इमरजेंसी भी ले गए थे। सारा माँ की परेशानी के पेश नज़र घर चली गई। उसी ने जिया के घर फ़ोन पर इतला दी तो वो सब चले आए थे। अम्मी, अगर सामन को कुछ हो गया तो जिया मर जाएगी, वो पथराए हुए लहजे में बोली थी। वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, तुम हौसला तो करो, उसे बमुश्किल संभालते हुए बोली थी। हाँ बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, मगर अम्मी मैंने खून में लथपथ देखा है उन्हें, उनका ये फटा हुआ सर देखा है मैंने उनके सारे ज़ाहिर के ज़ख्म देख लिए। रेज़ा रेज़ा होती रूह ना देख सकी। जिया, भाई ने हाथ पकड़ा तो उसके मजबूत बाजू में दरख्त से कटी शाख की मानद झूल गई। जिया देखो हौसला करो, कहते हुए वो खुद रो पड़ा था। इतने में सामन की अम्मी, इरम, तानिया और हासन आ गए। उन्हें न जाने कैसे खबर हुई थी। अम्मी, वो सामन की अम्मी की तरफ लपकी और दोनों माँ बहू बगैर कुछ कहे रो पड़ी थी। उसे होश नहीं आ रहा था। उसकी बेहोशी खतरे की अलामत थी। वो तो मानने को तैयार ना थे, बस डॉक्टर्स ही कह रहे थे। दूसरे दिन बाद उसने आंखें खोली तो सबकी जान में जान आई थी। अम्मी और सामन की अम्मी इरम के साथ सामन के पास ही बैठी थी। आप भी आओ ना। तानू वहीं उसके पास रुक गई थी। तानू, किस मुँह से उसका सामना करूँ मैं? मेरी वजह से ही तो इस हाल को पहुँचे हैं। मैं अम्मी की तरफ जा रही हूँ। वो पलटी तो तानिया ने सख्ती से उसे बाजू से पकड़ा था। नहीं आप भी, अब नहीं जाने दूंगी। अब और कितनी सजा होगी, माफ़ कर दो। इंसान ही थे ना, फरिश्ता तो नहीं थे। तानिया, अगर सामन को कुछ हो जाता तो मैं मर जाती। खुदा का शुक्र है वो ठीक है, अब आए मेरे साथ। वो ज़बरदस्ती से अंदर ले आई जहाँ हासन और अली उसके पास थे। हासन उसे कमरे में छोड़ के चला गया था। सामन जाग रहा था। वो धीरे धीरे चलती उसके पास आई थी। सामन, कांपते लबों से उसका नाम अदा हुआ तो उसने अजनबी नज़रों से उसे देखा। मुझे माफ़ कर दें, मैं पागल हो गई थी, मेरा यकीन करें। जिया जिया हमारी ज़िंदगी एक दूसरे को यकीन दिलाते ही गुजर जाएगी। इस बेयकीनी और बेतबारी की इब्तदा हर बार आपसे होती है। उसने उसी को मोर्द इल्ज़ाम ठहराया। मैं ही भरपूर यकीन के साथ आज तुम्हें बता रहा हूँ, मैं बहुत वादे नहीं करूँगा, सिर्फ ये हाथ बढ़ाऊँगा। वो हाथ बढ़ा के बोला तो उसने ताख़ीर न की कि बहुत थक चुकी थी। जिया, लंबी थका देने वाली मुसाफतों को गुजार के जब मंजिल मिले तो खोने का तसव्वुर भी नहीं हो सकता। मैंने भी तुम्हें पाने के लिए अपने साथ साथ तुम्हें भी कांटों पर चलाया, लेकिन मोहब्बतों के बेपनाह गरूर के साथ अब जबकि हम मंजिल पे हैं तो सारी तकलीफ़ें सुख में डल गई हैं। हमने अपने हिस्से की सारी सोबतें सह ली हैं। अब खुशियों पे हमारा हक बेहिसाब है। उसने जिया को खुद से करीब किया। वो बगैर इनकार किए उसके करीब हो गई थी। जिया की अम्मी ने उसे मुतमईन अंदाज में बैठे देखा तो दिल में ढेरों सुकून उतर आया था। आज इन दोनों की लबों पर पुरसुकून मुस्कुराहट थी। ख़त्म शुद्ध जी। तो ये था हमारा आज का नॉवल। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आया होगा। आप सबकी राय का, आप सबके कमेंट्स का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। अच्छा रिस्पॉन्स दीजिएगा और ज़रूर बताइएगा कि आज की स्टोरी आप लोगों को कैसी लगी। इसके अलावा जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है जी। तो नॉवल का नेम था कंडियां ते तुरके आई बाय लुबना जेदौन। उम्मीद करती हूँ कि कहानी आप लोगों को पसंद आई होगी। अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा, ज़रूर बताइएगा कि कहानी कैसी लगी, कौन सा करैक्टर अच्छा लगा, कौन सा बुरा लगा। तो आप लोगों की राय का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। अच्छा रिस्पॉन्स दीजिएगा। तो चलिए हम एक दफ़ा अपना कमेंट सेक्शन देखते हैं, फिर अपनी वीडियो एंड करेंगे। वैसे तो दिन बर दिन आप लोगों के कमेंट्स कम ही होते जा रहे हैं, तो रिस्पॉन्स लाजमी दिया करें और कमेंट सेक्शन में बताया करें कि कहानी कैसी लगती है, ठीक है। तो कुछ ही बस गिने चुने से कमेंट है, चले देखते हैं। देन सुनैरा सबसे पहले कह रही हैं, प्लीज़ रीड डेथ विस्पर भी नहीं, विस्परर नॉवल बाय रमल प्लीज़। राइटर से परमिशन लेनी पड़ेगी और जो
ڈیمانڈڈ ناولز ہیں وہ سارے اب عید کے بعد ہی ہو پائیں گے، تو انشاءاللہ جیسے ہی اگر مجھے رائٹر سے پرمیشن ملی تو آپ کی ڈیمانڈ بھی نوٹ کر لی گئی ہے، تو انشاءاللہ ضرور عمل کریں گے۔ دین آمنہ واصف کہہ رہی ہیں بریلینٹ ناول، تھینک یو ویری مچ، آپ کو اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی، آگے بھی آپ کی رائے کا بے صبری سے انتظار رہے گا۔ آمنہ خاتون کہہ رہی ہیں رمضان مبارک، سٹوری اچھی ہے، خیر مبارک، آپ کو بھی رمضان مبارک، تھینک یو ویری مچ، آپ کو اچھی لگی، مجھے خوشی ہوئی، آگے بھی آپ کی رائے کا بے صبری سے انتظار رہے گا۔ دین شازیہ کہہ رہی ہیں وعلیکم السلام سس، کیسی ہیں؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں شازیہ، آپ کیسی ہیں؟ سٹوری اچھی ہے، مزہ آیا، فخر عالم کا کردار اچھا لگا کہ اس نے ستارہ سے شادی کی اور ستارہ کا گھر سے بھاگنا، بہت افسوس ہوتا ہے ایسی لڑکیوں پر، بالکل یار، بس اللہ پاک سب کو ہدایت دے اور نیک رستے پر چلائے۔ اور نیلی اور ارشمان زبردست، اور ارشمان کی فیملی بہت زبردست، اور ستارہ نے جو فخر عالم پہ سوتے میں جمپ لگایا بہت ہنسی میں، اور نیلی ارشمان کے روم میں گھس گئی، بہت بری بات، پر چلے پھر وہی بات کہ سٹوری ہے آگے تو بڑھنی تھی۔ باقی نیلی کی ماں زبردست، اوور آل سٹوری بہت بہت مزے کی تھی، تھینک یو ویری مچ، آپ کو کہانی اچھی لگی، مجھے بہت خوشی ہوئی، آگے بھی آپ کی رائے کا بے صبری سے انتظار رہے گا۔ اور جہاں تک یہ بات ہے کہ نیلی ارشمان کے کمرے میں گھس گئی، تو وہ یہ چیز تھی نا کہ بندہ کنفیوز ہو جاتا ہے، سمجھ نہیں آتی کہ اب کیا کرے، اس کے دل میں ڈر بیٹھا ہوا تھا کہ وہ گھر والوں کو کیا وضاحت دے کہ ستارہ کہاں پر ہے، اور پھر وہ اپنے گھر کے سامنے سے تالا لگا ہوا دیکھا تو اسے سمجھ نہیں آئی، ڈر و خوف میں بس وہ اچانک ہی اس کے کمرے میں گھس گئی، تو بس دماغ کام کرنا چھوڑ گیا، تو یہ چیز ہوئی تھی۔ باقی بالکل بری بات ہے، ذرا دھیان رکھنا چاہیے خاص طور پہ اس طرح لڑکیوں کو۔ باقی تھینک یو ویری مچ شازیہ۔ دین سبیحہ سعید کہہ رہی ہیں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سبیحہ، یہ ناول 25 سے 30 سال پہلے پڑھا تھا، یہ میری زندگی کا بیسٹ اینڈ بیسٹ ناول ہے، یوٹیوب پر بہت ڈھونڈا، فائنلی آج مل گیا، تھینک یو ویری مچ، اب بڑی خوشی ہوئی کہ آپ کا پسندیدہ ناول میرے چینل پر آپ کو مل گیا، تو آپ سنیں، مجھے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ میں نے کیسا نریٹ کیا ہے، آپ کی رائے کا میں بے صبری سے انتظار کروں گی۔ غوثیہ خان کہہ رہی ہیں نائس، تھینک یو ویری مچ غوثیہ خان، آپ کو اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی، آگے بھی آپ کی رائے کا بے صبری سے انتظار رہے گا۔ جیری کہہ رہے ہیں بہت اچھی سٹوری ہے، تھینک یو ویری مچ جیری، آپ کو اچھی لگی، مجھے خوشی ہوئی۔ دین شازیہ کہہ رہی ہیں وعلیکم السلام سس، کیسی ہیں آپ؟ ہاتھ بہتر ہوا؟ الحمدللہ بہت بہت حد تک بہتر ہے، بٹ اریٹیشن بہت ہے، باقی درد وغیرہ تو الحمدللہ اب نہیں ہے، اور سٹوری بس ایوریج تھی، فضول میں مومو نے تھپڑ مار دیا۔ دونوں ہی ہیرو عجیب لگے، بیوی کو نخرے دکھانے یا عجیب بیہیو کرنے کی کوئی وجہ نہیں تھی، پر پھر وہی بات، سٹوری ہے، کچھ تو لکھنا تھا رائٹر نے، بس کچھ خاص نہیں تھی، پر میں نے پوری سنی ہے اور اپنا اوپینین دیا، کیا پتہ اوروں کو اچھی لگی ہو، بھئی نہیں، ہر کسی کی اپنی اپنی رائے ہے، میں آپ کے اوپینین سے متفق ہوں، آپ کو نہیں سٹوری بہتر لگی تو ٹھیک ہے، ہو جاتا ہے کبھی کبھار، اور بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ مومو نے بھی اوور ری ایکٹ کیا، اور پھر وہ جو دوسرا کپل تھا بھی مجھے نام نہیں یاد آ رہا ہے، میں بہت جلدی بھول جاتی ہوں، اور میری فرینڈس مجھے اس بات پہ اتنا سناتی ہیں نا کہ تم کتنی جلدی بات کو بھول جاتی ہو، تمہیں سمجھ نہیں آتی، تم پتہ نہیں کیا ہو، فلاں فلاں فلاں، تو میں کیا کر سکتی ہوں، میرا دماغ ایسا ہے، میں بھول گئی اس کپل کا نام بھی، حالانکہ ابھی ریسنٹلی یہ سٹوری پڑھی ہے، تو جو بھی وہ کپل تھا تو اس میں بھی وہ ہیرو ایویں اوور ری ایکٹ کر رہا تھا، ہیروئن بیچاری اس کے آگے بچھی بچھی جا رہی تھی، اور وہ خام خواہ کا بنا ہوا تھا راجہ اندر صاحب، وہ بری نہیں تھی لیکن اچھی، زیادہ اچھی بھی نہیں تھی، ایوریج سٹوری تھی، باقی آپ کی طرف سے بھی جیسی تھی آپ کی رائے میں قبول کرتی ہوں، کوئی بات نہیں، تھینک یو ویری مچ۔ دین محمد یاسین کہہ رہے ہیں گڈ سٹوری، تھینک یو ویری مچ محمد یاسین، آپ کو اچھی لگی، مجھے خوشی ہوئی، آگے بھی آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ حارث خان کہہ رہے ہیں شکریہ آپ بھی، تھینک یو حارث۔ نمرہ خان کہہ رہی ہیں نائس، تھینک یو ویری مچ نمرہ خان، آپ کو اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی، آگے بھی آپ کی رائے کا بے صبری سے انتظار رہے گا، مجھے ضرور بتائیے گا کہ سٹوری آپ کو کیسی لگی، آپ کی رائے کا، آپ کے کمنٹس کا بے صبری سے انتظار رہے گا۔ جی تو یہ تھے ہمارے آج کے کچھ گنے چنے سے کمنٹس، باقی جو میرے لسنرز سو چکے ہیں وہ جاگ جائیں اور اپنی رائے کا اظہار کیا کریں، مجھے ضرور بتائیے گا کہ آج کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگی، آپ سب کی رائے کا، آپ سب کے کمنٹس کا بے صبری سے انتظار کروں گی، اچھا رسپانس دیجیے گا، اب ہم انشاءاللہ حاضر ہوں گے کل نئے ناول کے ساتھ، نئے کرداروں کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔